बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों का, रहमतों का, बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमान हमारी टीम और सुंदस जमील के साथ देख रहे हैं। इसी दुआ के साथ कि आप खैर आफियत से होंगे, अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। और आज ख़वातीन हज़रात, आज का दिन बड़ी अहमियत का हामिल, क्योंकि आज पूरी दुनिया में बड़ी अकीदत और एहतराम के साथ, क्योंकि जब हम उस्ताद की बात करते हैं, जब आप अपने टीचर की बात करते हैं या असातिज़ा की बात करते हैं, तो हर उस्ताद का किसी भी शख्स की या बच्चे की शख्सियत को मुकम्मल करने में बड़ा एक अहम किरदार होता है। और आज पूरी दुनिया में इसी जोशो जज्बे, अकीदत, एहतराम, मोहब्बत, अपनायत और मान के साथ वर्ल्ड टीचर्स डे मनाया जा रहा है। और गो के मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि कोई भी ख़ास दिन जब मनाया जाता है, चाहे माँ का दिन हो या फादर्स डे हो या बच्चों का दिन हो या टीचर्स डे हो, तो एक दिन के लिए हम इंसाफ नहीं कर सकते इन तमाम रिश्तों के जिस तरीके के साथ हम जुड़े हुए हैं। लेकिन ज़रूर आज के दिन टीचर्स की अहमियत को, आपके जो असातिज़ा हैं, और आप देखें कि माँ जो है वो एक औलाद की जो पहली दरसगाह होती है वो माँ की गोद होती है। लेकिन फिर जब घर से बाहर एक बच्चा कदम रखता है प्रैक्टिकल लाइफ में आने से पहले, तो उस्ताद का एक बड़ा अमल होता है, बड़ा अमल दखल होता है, बड़ी अहमियत होती है किसी भी बच्चे की शख्सियत को निखारने में, बच्चे को राह रास्त पे लाने के लिए। हमारे यहाँ हम तो बचपन से ऐसे घर की तरबियत कि आज भी आप यकीन जानें, मैं जब अपनी टीचर्स से मिलती हूँ तो एहतराम का ये आलम होता है कि मैं अपनी नज़रें झुका के मिलती हूँ, क्योंकि हम इंसाफ नहीं कर सकते। वो कंट्रीब्यूशन, वो जो उन्होंने एक कंट्रीब्यूट किया आपकी शख्सियत को मुकम्मल बनाने में, तो आज जितने भी टीचर्स हैं हम उनको खराज तहसीन दिल की गहराइयों से पेश करते हैं। प्रोग्राम के सेकंड हाफ में हम जो स्टूडेंट और टीचर का रिलेशनशिप है, ये जो खूबसूरत रिश्ता है, ये कैसे इवॉल्व हुआ है, कैसे रेवोल्यूशनाइज हुआ है हमारे बचपन से लेके अब तक, और कहाँ कहाँ पे मज़ीद बेहतरी आ सकती है, ये तमाम बातें हम जानेंगे। और आपकी लाइव कॉल्स का सिलसिला आज प्रोग्राम के फर्स्ट हाफ में रहेगा। 042-992-000628 हमारा नंबर है जिस पे आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं। लेकिन शेफ़ माजबीन हमारे साथ मौजूद हैं, ये भी एक टीचर है, क्योंकि ये बच्चों को सिखाती हैं, बच्चों को जो कुकिंग का शौक़ रखते हैं, तो इनको भी खराज तहसीन पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र। माजबीन आप बताएं। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और थैंक यू सो मच। आप खुद एक टीचर हैं, कैसा लगता है? आप जब अपने टीचर्स को अपने साथ कंपेयर तो नहीं कर सकते, लेकिन जो जिस तरीके से उन्होंने आपको सिखाया और अब आप सिखा रही हैं, बिल्कुल ये तो अमल रुकता ही नहीं है जब तक हमारी ज़िंदगी है, सीखने का भी और सिखाने का भी। तो यही कोशिश है कि जो मैंने अपने उस असातिज़ा से सीखा है वही मैं, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, मैं उनको ये सब कुछ पहुंचा सकूं। बिल्कुल सही। और मैं हमेशा ये बात कहती हूँ, मैं अपनी बेटी को भी ये बात कहती हूँ कि बड़ी खुशकिस्मत वो स्टूडेंट होता है, बड़ा खुशकिस्मत वो बच्चा होगा जो उस्ताद की डांट खाए। ये भी बड़ी खुशकिस्मती होती है, उसी डांट की वजह से तो आप में हिम्मत, ताकत पैदा होती है। बहरहाल जी, सादिया अरशद साहिबा भी मौजूद है, शी इज़ अ टीचर एज वेल, और ये भी उस्ताद अपने जितने भी हैं उनका नाम बड़े मान के साथ लेती है। सादिया अरशद साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ कहना चाहेंगी? मैं बिल्कुल ये कहूँगी कि जो भी हमें ज़िंदगी में कोई सबक पढ़ा जाए ना, वो आपका उस्ताद, वाह, वो चाहे वक्त ही क्यों ना हो। वाह, बिल्कुल सही, बड़ी खूबसूरत बात, बड़ी खूबसूरत बात। मेरा हाल है, वक्त बजाते खुद एक बहुत बड़ा उस्ताद हो। बिल्कुल ऐसा ही, बिल्कुल तो ऐसा ही। हमें हर हाल में अपने असातिज़ा की, जो भी आपको थोड़ी सी भी आपकी ज़िंदगी में रहनुमाई कर जाए, तो आप उसकी कदर कीजिए। और बड़ी खूबसूरत बात कही कि जो ये सीखने का अमल है, ज़रूरी नहीं क्लासरूम की हद तक महदूद हो। बहरहाल इस पे हम मज़ीद भी गुफ्तगू सेकंड हाफ में प्रोग्राम के करेंगे। सायरा ताहिर, अल्लाह ताला ने सायरा को बहुत खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है, पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क प्राइवेट चैनल्स पे बड़ी उम्दगी के साथ परफॉर्म करते हुए। और इनका एक और तारुफ आप में से बहुत से लोग जानते होंगे, जो नहीं जानते बहुत गलत बात है। क्या मसला है, क्यों नहीं आपको पता ये बात? सायरा ताहिर खुद भी एक उस्ताद है एंड गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में म्यूज़िक डिपार्टमेंट की हेड हैं। इससे बढ़कर और एजाज़ की क्या बात हो सकती है? सो वी हैव विद अस सायरा ताहिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम एंड अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वालेकुम क्या अस्सलाम। हाल है आपके? ठीक है, आप बताएं कैसी हैं आप? आई एम फाइन, गुड अल्हम्दुलिल्लाह। कितना अच्छा लग रहा है ना आपको देख के? आपको देख के अच्छा लग रहा है? नहीं नहीं लगना चाहिए। हाँ नहीं, बिल्कुल अच्छा लग ये रहा है। क्या सायरा ऐसे लगेगा? मजाक कर रही थी। बहुत अच्छा लग रहा है, और मुझे इस बात की ज़्यादा खुशी है कि आज इतने प्यारे दिन पे आपने मुझे यहाँ बुलाया है। और सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि सबसे पहला मेरा उस्ताद पीटीवी है। हाँ, पीटीवी लाहौर सेंटर
जिससे मैंने बहुत कुछ सीखा, और मेरी ज़िंदगी की आधी तरबियत जो है, मेरे लाइफ की जो एज है उसमें आधी तरबियत मेरी पीटीवी ने की। और मेरे लिए बड़ी खुशाइन बात है कि मुझे बहुत प्यारे उस्ताद जो हैं वो मिले ज़िंदगी में, ख़ास वो म्यूज़िक से रिलेटेड थे, तरबियत से रिलेटेड थे, वो जिस भी उसमें मेरे मामले में मिले, बड़े प्यारे उस्ताद मिले। और एक बहुत प्यारी माँ जो बड़ी सख्त उस्ताद है, वो अभी तक है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला उनको लंबी उम्र अच्छी ज़िंदगी दे, और उन्होंने मुझे ज़िंदगी में बहुत कुछ सिखाया। एंड यू आर अ गुड स्टूडेंट एज वेल। ये लेट मी नाउ ऐड दिस एज वेल। ख़वातीन हज़रात 042992000628 हमारा नंबर है। सायरा आप भी तैयार हो जाएं, आपका भी स्टार के बारे में जाना जाएगा, लेकिन पहले कॉलर मौजूद है। तैयार हैं आप मैडम? ओके जी, कौन है सरगोदा से? जी कोई तो हैं भाई। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या हाल है? बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र। आपका नाम सॉरी मुझे नहीं पता चल सका, कौन बात? अख्तर साहिबा। अख्तर बात कर रही हूँ जी, कैसी हैं आप? ठीक हैं जी, अल्लाह का शुक्र है, आप बहुत प्यारी लग रही हैं आज। थैंक यू। आपका प्यार और हमारे मेकअप डिपार्टमेंट को शाबाश। अच्छा जी, बताइए किसके बारे में पूछना चाहेंगी? जी, मैंने अपनी बेटी के बारे में पूछना है। दो तीन रिश्ते आई हुई हैं, कुछ क्लियर नहीं हो रहा, 5-6 साल से कोई बात नहीं बन रही। अगर आप बता दें सारी से कहें तो। बिल्कुल ठीक, नाम बताइए बेटी का। अदीज़े नाम है उनका। ओके, डेट ऑफ बर्थ और ईयर? 6 अप्रैल ठीक है, 1989। 1989। जी जी, ये 5th है या 6th है? 5th है अप्रैल या 6th है? 6th है। 6। ओके अच्छा जी, आपको समझ आ गई? कोई और सवाल तो नहीं करना आपने? यही उन्होंने पूछा ना कि आजकल 2-3 रिश्ते आए हैं, लेकिन अभी तक वो कह रही हैं बात आगे प्रोग्रेस नहीं कर रही थोड़ा। थैंक यू जी, लाइव जवाब सुनिएगा जी। अच्छा, जहाँ तक आपने कहा कि रिश्ते आए हुए, तो देखिए वक्त इनके लिए बहुत अच्छा है और बहुत अच्छे मामलात हैं। आप जो भी इस वक्त सिलसिला चल रहा है, इसको थोड़ा सा मज़ीद अच्छा देखिए, इसको कहते हैं ना अच्छी तरह से देखिए, टटोलिए, क्योंकि ये इसी टाइम पीरियड में अगले 3 से 4 महीने अभी लगेंगे, ये भी सिलसिला चलेगा, और फिर जाके कहीं पे कोई बात इंशाल्लाह ताला बनेगी। लेकिन फरवरी मार्च तक ये भी चलेगा सिलसिला। अगले साल फरवरी हाँ, अभी अगले साल तक, और इसी टाइम ड्यूरेशन में इंशाल्लाह ताला। वैसे नवंबर इज़ अ वेरी वेरी गुड मंथ जहाँ पे कोई बात बन सकती है इंशाल्लाह ताला। 042992000628 हमारा नंबर, जिस पे आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं। टीवी की वॉल्यूम प्लीज़ गो के, अब ये पुरानी बात ज़रूर होगी, लेकिन फिर भी टीवी की वॉल्यूम कम कर दीजिएगा, म्यूट कर दीजिएगा, ताकि राब्ता बेहतर तरीके से हो सके। सायरा, आप कौन से मंथ में पैदा हुई थी? जुलाई में। इतना सोचा क्यों? सच वाला बताना। सच वाला बता रही हूँ। 7 जुलाई। अच्छा, आसमा कमालिया से हैं, इधर होल्ड लगाते हैं जुलाई पे, और फिर पहले उनसे बात करते हैं। जी आसमा, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हो? ठीक हो? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। मुझे ना अपनी सिस्टर के बारे में पूछना। ओके, नाम बताएं बहन का। बहन का नाम है नासरा। सॉरी? उनका नाम नासरा है। नासरा। अच्छा, इतना चीखने की क्या जरूरत है? डेट ऑफ बर्थ और ईयर बताएं। जी, उनके डेट ऑफ बर्थ है 13 अगस्त जी 2005। 2005। ओके जी, क्या पूछना चाहेंगी? उनके बारे में ये पूछना था कि वो 2011 और 12 से ना मुसलसल बीमार है। ओके, बीमार हैं, तो आप उनकी तबीयत और उसके हेल्थ के हवाले से पूछना चाह रही हैं, राइट? जी, उनके हेल्थ के हवाले से पूछना था, और ये भी पूछना था कि वो BSc इकोनॉमिक्स की स्टूडेंट है, तो क्या वो अपनी सेहत के साथ अपनी एजुकेशन मुकम्मल कर पाएगी? ओके, ठीक है, थैंक यू। ऑलरेडी मुझे लगता है इनकी पढ़ाई में ऑलरेडी कोई गैप वगैरह चीज़ें चल रही हैं, और ये गैप के साथ ही पढ़ेगी। जो इसकी हेल्थ का मामला मुझे लग रहा है वो है इसकी जिसको हम कहते हैं ना मैदे की तकलीफ़ और इस टाइप के मसाइल है। इसकी ईटिंग हैबिट्स, स्लीपिंग हैबिट्स बिल्कुल ठीक नहीं है, ठीक है? तो बेटा आप अपनी इन चीज़ों का इलाज करें, और कुछ हद तक मुझे इनके नफ्सियाती मसाइल भी लगते हैं। इन चीज़ों को जब आप देखेंगे, टेक केयर करेंगे, तो ये स्ट्रेस में है बहुत ज़्यादा, ओवर बर्डन, ओवर स्ट्रेस है इसको। इन मसाइल का हल निकालें, हल निकल आएगा। ऐसा नहीं है कि कोई ऐसी खुदा ना खास्ता दिक्कत है जिसका हल नहीं निकल रहा है। जो ये पढ़ रही हैं शायद उसको चेंज करना, ट्रैक जो भी पढ़ाई का ट्रैक है उसको चेंज करना, पहले इससे पूछे, दरियाफ्त करें क्या ये जो पढ़ रही हैं वो इसमें इंटरेस्टेड भी हैं कि नहीं है। प्रेशर है बहुत ज़्यादा। बिल्कुल ठीक। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, बीमार होने का भी तो पूछा ना इसमें, वो सारी
कवर हो जाएगा। ये स्ट्रेस है इसको, ये स्ट्रेस की वजह से इसकी बहुत, वैसे कहते हैं नफ्सियाती मसाइल होते हैं समटाइम्स, जिसको हम फिगर आउट नहीं कर पा रहे होते और हमें लगता है कि वो ये भी हो गया, वो भी हो गया, ऐसे भी हो गया। समटाइम्स साइकोलॉजिकली इंसान इस कदर स्ट्रेस में होता है, जो मैंने कहा ना कि इसकी ईटिंग हैबिट्स, मैदा ख़राब होना, ये सब चीज़ें वो उसका उससे इंटरलिंक मुझे लगता है। बिल्कुल सही। अल्लाह से बस खैर की दुआ तमाम अफराद के लिए करनी चाहिए। अच्छा जी, ईमान है बिलाल, अमार बिलाल है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी कैसी हैं आप, ठीक हैं? नहीं, मैंने अपने बारे में पूछना है मैम। जी जी बताइए प्लीज़, बहन का नाम क्या है? मैंने खुद के बारे में पूछना है कि मैं 9th क्लास में पढ़ता हूँ और मैंने हिफज भी शुरू किया है, क्या दोनों काम में इकट्ठा कर सकता हूँ? अच्छा पहले तो बेटे मैं समझी कि मुझे नाम पैनल से गलत बताया। आपका नाम अमार बिलाल है? हाँ जी। वेरी गुड। आपकी आवाज़ मुझे लगा पहले अमारा जैसी है, तो मैं पहले परेशान होगी कि मेरी ना बेइज्जती हो जाए। लेकिन अच्छा अब मुझे बताओ पढ़ाई में कैसे हो भाई? पढ़ाई में अल्हम्दुलिल्लाह मेरी हर क्लास में पीछे पोजीशन आई है। वेरी गुड, क्लैपिंग हो जाए भाई। You're a good boy। अच्छा आरिफ वाला से बात कर रहे हो? हाँ जी। ओके आपके सब्जेक्ट्स क्या हैं? 9th क्लास में हो राइट? हाँ जी, साइंस सब्जेक्ट है और हिफज भी शुरू किया है। एक्सेलेंट एक्सेलेंट, यू साउंड इंटेलिजेंट। मेरी गट फीलिंग ये है कि इंशाल्लाह बहुत तरक्की करोगे, और आप याद रखना मेरी ये बात। अच्छा जी अब मुझे सवाल बताओ, क्या पूछना है अपने बारे में? मैंने ये पूछना है कि मैंने हिफज भी शुरू किया है कि दोनों काम मेरे इकट्ठे हो सकते हैं, हो जाएंगे दोनों काम? ओके जी, डेट ऑफ बर्थ बताओ, ये बताओ। 15 दिसंबर 2010। 15 दिसंबर 2010। और सवाल क्या था इनका, दोबारा पैनल से बताइएगा जरा, क्योंकि टीवी सवाल मेरा ये था कि मैंने हिफज और स्कूल दोनों जारी रख सकता हूँ, दोनों में कामयाब हो जाऊंगा अच्छा नंबरों से। ओके कुरान पाक आप हिफ्ज भी कर रहे हैं और स्कूल भी, तो आप ये पूछ रहे हैं कि मैं दोनों चीज़ों को कर सकूंगा कि नहीं, ऐसा ही है? हाँ जी। बेटा अल्लाह ताला, आप इतना अच्छा काम, इतना नेक काम कर रहे हो, ऐसा कैसे हो सकता है कि आप ना कर सको? ये मेरा मानना है और यकीन है, आप देख लेना दोनों जो काम है उम्दगी के साथ करोगे। मेरा बेटा जीते रहो, खुश रहो जी। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंटेलिजेंट है है ना? इसको हम कहते हैं मून जुपिटर इकट्ठा होना ना, इसको हम एक योग होता है एस्ट्रोलॉजी में, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, वो भी पाइसिस का है इसका, तो बिल्कुल कर जाएगा, बहुत अच्छे तरीके से कर जाएगा। अगर आप ये समझो कि बीच में अगर आपको थोड़ी सी दिक्कत आए, आपको किसी एक चीज़ में थोड़ा सा वेट करना पड़े, गैप लेना पड़े, तो उसको बड़े आराम से ले लेना, परेशान ना होना, बहुत अच्छे तरीके से करोगे। आपका जायचा, आपका बर्थ चार्ट बहुत अच्छा है माशाल्लाह, और इसको हम कहते हैं कि जो आप सीख रहे होगे ना उसको आगे सिखाना भी। वेरी गुड। क्योंकि मून जुपिटर जब इकट्ठा होता है तो उसको हम कहते हैं कि जो आप सीखोगे उसको आहिस्ता आहिस्ता सिखाना भी, ये एक इसकी रेमेडी होती है जो आपको आसानी देगी अपने ही सीखने में, यानी कि इसको हम कहते हैं कि आप अच्छे तरीके से अपनी एजुकेशन भी ले सकोगे और आगे उसको सिखा भी सकोगे, प्रोफेशनल लाइफ में भी आपको ये चीज़ मददगार। बिल्कुल सही। मैं खुद एक माँ हूँ ना, तो जब कोई बच्चा कॉल करता है या किसी भी बच्चे से मुलाकात हो ना, तो वो ममता जाग उठती है और फिर आपको दुआ की अहमियत का एहसास होता है, जो बचपन में आपको आपके बड़े देते थे कि अब आपने भी दुआएं देनी है अगले बच्चों को। ढेरों दुआएं, ढेरों दुआएं हर बच्चे के लिए। अच्छा जी लास्ट कॉलर है और फिर हमने जुलाई पे हमने बात करनी है जल्दी से जी। जी शुमाइला जी कहाँ से? जी अस्सलाम वालेकुम शुमाइला, फैसलाबाद से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी शुमाइला, आप फैसलाबाद से बात कर रही हैं? जी कैसी हैं आप, ठीक हैं? जी मैं ठीक हूँ। अच्छा जी, किसके? अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं, आपकी ढेरों दुआएं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, किसके बारे में पूछना है? मैं अपने हस्बैंड के बारे में पूछना चाह रही हूँ। ओके, डेट ऑफ बर्थ और ईयर? 7 जुलाई 1996। 7 जुलाई 1996। ओके, 96 बना। हाँ अच्छा जी, क्या पूछना चाहेंगी? वो बाहर कब तक जाएंगे और यहाँ भी उनके रोजी का कोई इतना है ना चल नहीं आता, तो इशू है, इस वजह से पूछना चाह रहे हैं। ओके, नाम बताएं पहले उनका। मुदस्सर हुसैन। मुदस्सर हुसैन। जी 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 बिल्कुल। अच्छा, वो ये पूछना चाह रही हैं कि बाहर जाना चाह रहे हैं, कब तक बाहर जाएंगे? जी जी। और ओके ठीक है, थैंक यू। और यहाँ पे जॉब का क्या सिलसिला है और बाहर जाना चाह रहे हैं, कब तक जाएंगे? मैं फिर डिस्क्लेमर देते हुए ख़वातीन हज़रात, अक्सर आप लोगों का जो कनेक्शन है बहुत सारे कॉलर्स का नहीं भी समझ आती, घर बैठे शायद आप लोगों को लग रहा हो हम बार बार क्यों सवाल करें, बट हमारे लिए थोड़ा समझना मुश्किल होता है अगर टीवी की वॉल्यूम कम ना हो तो। जी अच्छा देखिए, जहाँ तक बाहर जाने की बात है तो
अगर आप आजकल में ये जो भी हैं अगर आजकल में ट्राई कर रहे हैं तो देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि ये कुछ फरवरी तक यानी कि 2025 के फरवरी तक कोई चांस कोई नतीजा जो भी अगर इन्होंने कोई एफर्ट की हुई है तो इनके चांसेस बन जाए फरवरी 2025 तक। और यहाँ पे जहाँ तक वो कह रहे हैं कि जो भी काम कोई जुस्तजू जो भी वो कर रहे हैं मुझे ऐसा लगता है उनका इंटरेस्ट ही नहीं है। ठीक है, ठीक है, वो अपना माइंड सेट बना चुके हैं कि मुझे बाहर ही जाना है। जो माइंड सेट है ना वो बहुत मजबूत चीज़ होती है। ठीक है, जिस तरह मैंने भी पिछले कॉलर को कहा था उनका मून जुपिटर इकट्ठा है, इनका मून सैटर्न इकट्ठा है। तो मून सैटर्न जिसका इकट्ठा होता है ना वो जो अपने माइंड में सोच ले, और वो भी इनका पाइसिस का उनका भी पाइसिस का था। मैं डिफरेंस बता रही हूँ। तो ये इन्होंने अपना माइंड बना लिया हुआ है कि बस मुझे जाना ही बाहर है। सो डिटर्मिन्ड, तो जो डिटर्मिनेशन है ना इनकी वो बस है कि बस मुझे यहाँ कुछ नहीं करना है। ठीक, मुझे जो भी करना है मुझे अपना प्लानिंग है इनकी कि बस मुझे तो बाहर फ्लेक्सिबिलिटी लानी होगी कि अगर बिल्कुल लानी होगी। ठीक है, और अगर बाहर जाके भी बेटा मैं आपको ये कहूँगी कि आपको फिर कहते हैं हर नौयत का हर तरह का आपको काम करना पड़ेगा। वो बाहर रह के करो वो यहाँ रह के करो। सो यू हैव टू डू। जिसने तरक्की करनी है तो अपने मुल्क में ज़्यादा मौके हैं। बहुत बिल्कुल सही। बहुत अच्छा जी, हम सायरा ये जुल्म हो जाएगा, वर्ल्ड टीचर्स डे है और एक टीचर भी मौजूद हैं, सिंगर भी हैं, जुलाई इनकी है मंथ। हाँ, जो जुलाई बॉर्न होते हैं मल्टीटास्कर होते हैं, एक ही वक्त में एक काम कर ही नहीं सकते, बेचैन रू होते हैं। और ऊपर से आपका नंबर 7 है जी 7 नंबर बेसिकली हर प्लैनेट के साथ कोई नंबर इंटरलिंक होता है। तो आपको मैं ये कहूँगी कि ये नंबर वैसे कीतू का होता है लेकिन आप उतनी ही डाउन टू अर्थ होगी, हम्बल होगी। हर चीज़ को करते वक्त आपको होगा कि कोई बात नहीं, अगर मुझे इसमें ठहराव मिल रहा है, मुझे इसमें मेहनत करनी पड़ी है, दिक्कत भी आ रही है, कोई बात नहीं, आप उसको हर हद तक जाके मुमकिन करते होगे। नो लुकिंग बैक। और आप हर तरह की स्पीड मारते हो क्योंकि कोई बात बिल्कुल। नहीं एंड है। शी इज़ वेरी फ्लेक्सिबल एज वेल। और बाकी तमाम निजी गुफ्तगू ब्रेक में होगी। हम सादी अरशद का शुक्रिया अदा करते हुए ख़वातीन और हज़रात, लेकिन सायरा हमारे साथ मौजूद है। सायरा, आपकी आवाज़ में खूबसूरत सा गाना क्या पेश करेंगी? मैं रूना लैला जी का गाया हुआ गाना है दिल धड़के मैं तुमसे ये कैसे। अरे वाह, बहुत सारी क्लैप में सायरा ताहिर, ख़वातीन और हज़रात। जी ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मौजूद मेहमानों के साथ देख रहे हैं। किचन सेगमेंट में शेफ़ माजिबीन कबाब बनाने की कोशिश कर रही हैं और इसमें कामयाब भी हो चुकी हैं किसी हद तक। क्या ये बात सच है? बिल्कुल सच है। अच्छा जी, कहाँ तक मरहला पहुँचा है? पुलाव जो है वेजिटेबल पुलाव हम बना रहे हैं, वो दम पे जाने वाला है और 5 मिनट तक। और चिकन शामी कबाब बनाए हैं, वो फ्राई कर रही है। बिल्कुल सही। ये बड़ा एक जज्बाती एलिमेंट होता है कि वेजिटेबल पुलाव या बिरयानी बन रही हो तो साथ शामी कबाब ना हो तो बड़े लोग गुस्से में आ जाते हैं। मुझे नहीं समझ आती है। डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा वीकेंड एट होम की फैमिली मेंबर हैं, उनको पहले खुश आमदीद करेंगे, उनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? जी बिल्कुल ठीक ठाक, आप बहुत अच्छी लग रही हैं। थैंक यू, आपका प्यार। और उन्होंने इतना अच्छा गाना गाया है ना। सायरा के लिए क्लैप हो जाए, ये मेरी वैसे ही इतनी फेवरेट है। और सायरा का जो सबसे उम्दगी है उम्दा बात ये कि ये जेलिन हो जाती हैं, हर मधुर आवाज है ना, इनकी। हाँ। हर इन्वायरमेंट हाँ, के हिसाब से। हाँ। सायरा वेल डन। थैंक यू सो मच। अच्छा, आप भी उनमें से हैं जो चावलों के साथ शामी कबाब खाना पसंद करती हैं? हाँ, खाती भी हूँ और बनाती भी बहुत अच्छा। रियली? वाकई में? यस, हम कब खाएंगे? जब मर्जी बनवाएं। एक दिन मुझे भी एज अ शेफ सिंगर जो है ना यहाँ पे गेस्ट बुलाएं। लो जी, ये साथ साथ खाना बनाएंगे, साथ माजिबीन की गाएंगे। नौकरी को तो नहीं कुछ नहीं, कोई मसला नहीं। माजिबीन के साथ आज भी होंगी बिल्कुल सायरा। नहीं, मैंने जस्ट मैं बता रही हूँ जिद्दत की इंतहा है, ये रेसिपी को गाना गा के सुनाएंगी। But that is amazing. थैंक यू सायरा। सो मच, आपका प्यार है। You're a wonderful person, डॉक्टर साहिबा। हम बिफोर वी स्टार्ट विद द सेगमेंट और बड़ी फीडबैक आते हैं टॉपिक्स के हवाले से, बेशुमार ऐसे टॉपिक्स जो हर कोई कनेक्ट कर सकता है अपने साथ। लेकिन आज चूंकि वर्ल्ड टीचर्स डे भी है और आपको मैंने ये देखा है कि हमेशा अपने उस्ताद का जो नाम है बड़े एहतराम के साथ आपने लिया है, तो मैं ज़रूर चाहूँगी कि आज आप भी कुछ कहें आज वर्ल्ड टीचर्स डे। बिल्कुल जी, कहते हैं कि वालिदैन के साथ साथ ही असातिज़ा का मर्तबा ऑलमोस्ट आता है, क्योंकि ये वो लोग हैं जो आपकी लाइफ को पेव करते हैं। अब जब भी हम पुराने फ्रेंड्स मिलते हैं ना स्कूल के, तो हम अक्सर अपनी पुरानी टीचर्स को याद करते हैं, क्योंकि जिस
अनथक मेहनत से उन्होंने हमें पढ़ाया है, जिस जगह पे हम खड़े हैं वो उन्हीं की वजह से हैं। और सच्ची बात है कि जैसे जैसे इंसान बड़ा होता जाता है उनकी कदर कीमत दिल में और बढ़ती जाती है कि ये वो लोग हैं जिन्होंने आपके लिए रास्ता मुतय्यन किया कि आप इस पे बिला के लड़खड़ाए बगैर ना चलें और कॉन्फिडेंस से स्टेप करें। वाह, बिल्कुल सही। That's I pay homage to all the teachers all over the world because पढ़ाने में बहुत जान खर्च होती है। बिल्कुल, और इसमें सिर्फ उस्ताद क्लासरूम की हद तक महदूद नहीं, किसी शख्स से आपने मुलाकात की हो या उसकी किसी अच्छी आदत को अपना लिया हो, वो भी एक उस्ताद का दर्जा रखता है। सो हैट्स ऑफ टू ऑल दोज पीपल जो हमें इंस्पायर करते हैं। अच्छा जी, नाउ डॉक्टर साहबा, ये ज़रूर बात करते हुए एक ऐसा टॉपिक, और मुझे लगता है थायराइड को हम बड़ा अंडर एस्टिमेट करके रखते हैं। कितनी ऐसी बच्चियां हैं शादी के बाद जब कंसीव करने की कोशिश कर रही होती है, उनको पता ही नहीं होता कि थायराइड ऐसा ग्लैंड है कि उसका भी चेकअप करवाना है। कुछ और इलाज चल रहा होता है, पता चलता है एंड में थायराइड जो है थायराइड निकल आया। थायराइड निकल आया। आज हम बात करना चाहेंगे, अगर सादा ज़बान में बात करूं, थायराइड के स्लो होने के हवाले से बिल्कुल थोड़ा सा इस पे रोशनी हम बात करें हाइपोथायरॉयडिज्म में। अब चक्कर ये है कि जो थायराइड ग्लैंड है ना, वो आपके यहाँ पे गर्दन के करीब होता है, बटरफ्लाई शेप्ड ग्लैंड है, और इसके ज़िम्मे बड़े काम है। इसके ये मेटाबॉलिज्म, जिसको हम अक्सर कहते हैं जी कोई ऐसी दवाई दें मेटाबॉलिज्म तेज़ हो जाए, वज़न कम हो जाए, सो इट बेसिकली कंट्रोल्स द मेटाबॉलिज्म। अच्छा, अब कई लोगों में इसकी स्लोइंग हो जाती है, ये मौरूसियत की वजह से हो सकती है, या आपकी स्ट्रेस ज़्यादा ज़िंदगी की वजह से हो सकती है, आपकी डाइट ख़राब होने की वजह से हो सकती है। देयर मैनी कॉजेज़। कई इसकी ऐसी डिजीज़ होती हैं जो कि ऑटो इम्यून में चली जाती हैं, यानी कि आपकी बॉडी ही आपके ख़िलाफ़ सेल्स बनाने शुरू कर देती है। ठीक है। अच्छा, अब जो हाइपोथायरॉयडिज्म है, इसकी जैसे अभी आपने कहा कि कुछ लोग कंसीव नहीं कर पाते और जब वो डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो कहते हैं कि जी उनका आप थायराइड तो टेस्ट कराएं, तो थायराइड चोर निकल आता है। इसी तरह मेरे पास इतने लोग वेट गेन के साथ आते हैं और लिटरली दे आर ट्राइंग सो हार्ड टू लूज वेट, लेकिन वेट लूज नहीं हो रहा होता। अब वजह क्या होती है? जैसे ही टेस्ट कराओ तो हाइपोथायरॉयडिज्म होता है। तो सबसे पहले इसकी ट्रीटमेंट, जब इसकी ट्रीटमेंट शुरू होएगी तो आपका बॉडी का निज़ाम जो है वो वापस अपने बैलेंस पे आएगा। ठीक है। अब इसके सिम्टम्स क्या होते हैं जब हाइपोथायरॉयडिज्म हो? एक तो अभी आपने बहुत पर्टिनेंट सिम्टम बताया है कि इनफर्टिलिटी। अब वो प्राइमरी इनफर्टिलिटी होती है कि शुरू में बच्चा नहीं हो रहा, या बच्चे होने के बाद हो गया तो सेकेंडरी इनफर्टिलिटी और दूसरा बच्चा नहीं हो रहा। इट कैन हैपन एनी टाइम। ठीक है। दूसरी चीज़ जो है वेट गेन, जो मैंने अभी आपको बताया। फिर स्किन का बहुत ज़्यादा ड्राई होना, एक्जिमा, फ्लेकी स्किन हो जाना, और आपको खुद फील होना कि मुझे हर थोड़ी देर के बाद मॉइस्चराइज़र वगैरह लगाना पड़ रहा है। कॉन्स्टिपेशन इसका बहुत बड़ा इशू होता है। लोग दवाइयाँ ले के, डॉक्टरों के पास जाके, हकीमों के पास जाके, मगर मेजर मसला ये चल रहा होता है कि आपका सारा सिस्टम ही बैठ गया होता है। बिल्कुल से। और कॉन्स्टिपेशन की पेन इज टेरिफाइंग, इट इज टेरिफाइंग। यानी जो लोग इससे गुजरते हैं कर्ब से, आप यानी वो कहते हैं कि हम बयान नहीं कर सकते। मैंने पता नहीं, मेरी एक पेशेंट थी, कहने लगी डॉक्टर साहब इट्स लाइक गिविंग बर्थ टू अ चाइल्ड। बिल्कुल, मैं यही कहने लगी थी। हाँ, ऐसा ही है कि दूसरी बार आप लेबर पेन्स की तरह हो रहा है। बिल्कुल ऐसा, ट्रू। अच्छा, इसके अलावा हेयर थिनिंग। ठीक है, ये सारे जो एरियाज हैं ये सामने से हेयर थिनिंग हो जाएगी। बहुत सारी ख़वातीन इससे जूझ रही हैं, कोई तेल बताएं, कोई ये करें, लेकिन मेजर वजह क्या हो रही होती है कि आपके बाल थिन होके गिर रहे होते हैं और बॉल्डनेस पैटर्न आ रहा होता है इसका। ठीक है। उसके अलावा मसल वीकनेस, हमने अक्सर ये देखा है कि ख़वातीन कहती चला नहीं जा रहा, बहुत प्रॉब्लम हो रही है, कभी कोई पट्टा खिंच गया, कभी फ्रोजन शोल्डर, कभी ये कभी वो। सो गेट योर थायराइड चेक फर्स्ट ऑफ ऑल। उसके बाद फटीग मसल के साथ पफी फेस। अच्छा, ऐसे लोगों का अमूमन फेस भी बाद में जाके थोड़ा ना सोज पड़ जाती है और आपको फील होता है कि यार जैसे सोए हुए उठे नहीं होते, तो वैसे पफी फेस हो जाता है। फिर जॉइंट पेन्स होती हैं, पीरियड्स या तो खलास हो जाते हैं, ख़त्म ही हो जाते हैं, या फिर हैवी और इरेगुलर हो जाते हैं। सो ये दोनों वजूहात हो सकती हैं। इमीडिएटली गेट दिस चेक। ब्रेन फॉग, आपके ब्रेन का ज़्यादा ऐसे धुंधलापन रहना, आप एक्टिव नहीं होते ब्रेन वाइज, आप मतलब जैसे चाय पे चाय पिए जा रहे हो, अब जब चाय पी रहे हो तो वो थायराइड को और बिठा रहा है। सो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल ऑफ द डाइट ऑल्सो। उसके अलावा कार्पल टनल सिंड्रोम होता है। कई लोगों को एक चीज़ होती है, यहाँ पे ना दर्द शुरू हो जाती है और हाथ नहीं काम करता, सो जाता है। कार्पल टनल की वजह ही हाइपोथायरॉयडिज्म कई बार निकल आती है। जस्ट इमेजिन कि डॉक्टर चेक करा रहा है। और कई लोगों की थायराइड की बढ़ने की वजह से होर्सनेस हो जाती है कि आवाज़ थोड़ी सी चेंज हो जाती है।
جیسے بہت سگریٹ اسموکرز کی آواز ہورس ہو جاتی ہے، ویسے آواز کا چینج ہونے پہ بھی آپ کو فوری طور پہ اپنا تھائرائڈ چیک کرانا چاہیے. بالکل. اور یہ مسئلہ صرف خواتین کی حد تک تو محدود نہیں ہے، نہیں، مرد حضرات مین زیادہ نہیں، مین کو بھی ہوتا ہے لیکن عورتیں زیادہ ہوتی ہیں. ہاں میں نے اب ریسنٹلی دیکھا ہے کہ یہ سندس بہت زیادہ ہو رہا ہے. بالکل. اور آئی تھنک آئی وڈ رادر فرام مائی ایکسپیرینس آئیڈ سے کہ یہ اسٹریس کی وجہ سے، جو بہت اسٹریس ہے خواتین کے اوپر، کہ پہلے تو صرف گھر کا اسٹریس تھا، اب خواتین باہر کا اسٹریس بھی اٹھاتی ہیں. سو وین دے آر ملٹی ٹاسکنگ اٹ کین کاز. بالکل صحیح. سائرہ، میں ضرور آپ سے بات کرتے ہوئے، میں نے آپ کی پرسنالٹی میں ہمیشہ ایک کولنس اور کامنس دیکھی ہے. ٹینشن اللہ نہ کرے نہیں دیکھی کہ آپ کی شخصیت پہ یا چہرے پہ وہ نظر آئے. آپ کیسے اسٹریس کو مینیج کرتی ہیں؟ میری ویسے پرسنالٹی جو آپ نے بات کی ہے یہ بالکل اپوزٹ ہے. اچھا، اوکے. میں بہت زیادہ اسٹریس میں رہتی ہوں، لیتی بھی ہوں ٹینشن، اور میری اوور تھنکنگ ہے اور اوور سینسٹیوٹی ہے بہت زیادہ. اوکے. لیکن میری بظاہری پرسنالٹی سے ہمیشہ میری یہ کوشش رہی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے سوشل لائف ہے، پھر میڈیا ہے، پھر کام ہے، اور آرٹسٹ گانے والا جو انسان ہے نا وہ بہت ایکسٹرا سینسٹیو ہوتا ہے عام روٹین کے لوگوں سے اور عام روٹین کے معاملات سے. تو جب تک آپ کا موڈ، آپ کا دل، آپ کا دماغ ٹھیک نہیں ہوتا نا، آپ پرفارم نہیں کر سکتے. اور میں اوور تھنکنگ ہونے کی وجہ سے کئی دفعہ بہت زیادہ ڈیڈ ہو جاتی ہوں. لیکن بظاہری جیسے آپ بتا رہی ہیں کہ میرے اندر بہت زیادہ جو یہ برداشت کرنے کی حد ہے یا بہت زیادہ کول رہنے کی نا، یہ میری عبادت کی وجہ سے. واہ. کہ میں نے نماز میں ہمیشہ یہی چیز مانگی، اور ہمیشہ میں اسی لیے نماز پڑھتی ہوں کہ میرے سٹار کے لحاظ سے میں بہت زیادہ بولنے والی بھی ہوں، تھوڑا زیادہ بولتی بھی ہوں، غصہ بھی جلدی آتا ہے. لیکن ان سب چیزوں پہ میں نے جو قابو کیا وہ پھر عبادت کے ذریعے کیا، اور اسی لیے پرسنالٹی میں اتنی ڈاؤن اور اتنا ٹھہراؤ آ گیا ہے کہ اب شکر اللہ کا کہ وہ زیادہ تر چیزیں شو نہیں ہوتی، لیکن ایکسٹرا فیل ہوتی. لیکن اب ریلیکس زیادہ فیل کرتی ہیں اب جب آپ وین یو لک بیک، تو اب آپ کو لگتا ہوگا کہ زمین آسمان کا فرق ہے. ماشاءاللہ. میں نے ویسے کبھی بھی نہیں آپ کو اس طرح دیکھا، لیکن آپ بتا رہی ہیں تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے. یہ تو مورل آف دا سٹوری ہے کہ جتنا اور عبادت آپ کریں تو ویسے ہی اللہ تعالیٰ سے لو لگا لیں تو زندگی آسان ہو جاتی ہے. خوش قسمتی اس مومن کی. ڈاکٹر صاحب بناؤ، ہم نے بات کی تھائرائڈ کے سلو ہونے کی، اب اس کا حل کیا ہے؟ اچھا، ایک تو یو نیڈ ٹو چینج یور ڈائٹ. ایک تو یہ کہ بہت زیادہ کیفینیٹڈ ڈرنکس نہ لیں، فزی ڈرنکس نہ لیں، میٹھے زیادہ استعمال نہ کریں. کروسیفرس ویجیٹیبلز جس میں بروکلی، گوبھی، فیملی ہے، یہ کم کھائیں. یعنی پھولوں والی جو ہے زیادہ. ہاں ایگزیکٹلی. یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ نے کم کرنی ہیں. اگر آپ نے کرنا ہے تو آپ نے نٹس کھانا ہے تو نٹس، پھر اس کے بعد سیڈز ہیں، سن فلاور سیڈز وغیرہ، پھر اس کے علاوہ فلیک سیڈز ہیں. اس کے علاوہ جو ہے کئی لوگ ویسے فلیک سیڈ کو بھی منع کرتے ہیں تھائرائڈ کے ہائپو ہونے پہ، کہتے ہیں کہ فلیک سیڈ نہ لینے ہیں تو پمکن سیڈز یعنی کدو کے بیج جو ہیں وہ اچھے ہوتے ہیں. لیکن یہ سیڈز لینے کیسے ہیں؟ یہ سیڈز آپ اس کو پیس کے بھی لے سکتے ہیں اور آپ اس کو ویسے بھی کھا سکتے ہیں، بڑے مزے کے ہوتے ہیں، جیسے 4 مگز کے اندر ہوتے ہیں ویسے آپ لیں اس کو. اور اس کے علاوہ آپ نے جناب کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ سوئے ملک پیتے ہیں، وہ نہیں آپ نے پینا. سوئے پروڈکٹ سے آپ نے دور رہنا ہے. پھر اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں جیسے زنک رچ فوڈز ہوتے ہیں. زنک کا ہوتا ہے چکن کے اندر، بیف کے اندر، دالوں کے اندر، ایپلز کے اندر. فائبر والی چیزیں کھانی ہیں، اومیگا 3 والی کھانی ہے جس میں والنٹس یعنی کہ اخروٹ کا استعمال اس کو کریں سیلڈز کے اندر. اس کے علاوہ اینٹی آکسیڈنٹس تو ہم ہمیشہ ہی بات کرتے ہیں کہ جس میں پھل، عام جو پھل ہے وہ ضرور کھائیں، سیزنل جو پھل ہے وہ اینٹی آکسیڈنٹس آپ کے لیے. ریگولر ایکسرسائز کریں کیونکہ ایکسرسائز کرنے سے خون کا دورانیہ بڑھتا ہے اور خون کا دورانیہ بہت ساری چیزوں کو بہتر کرتا ہے. ایک اور چیز دیکھی گئی ہے کہ کوکونٹ آئل کو اگر آپ استعمال کریں تو وہ تھائرائڈل پیشنٹس میں بہت اچھا ہوتا ہے، یعنی کہ گری کا تیل جو ہوتا ہے وہ. اور اس کے علاوہ مساج کروائیں. میں نے دیکھا ہے کہ میرے پیشنٹس کو بہت فرق پڑتا ہے کہ اگر وہ اپنی گردن کا مساج اور اپنی ٹانگوں کا مساج یہ کروائیں تو ان کا سٹریس بھی ریلیو ہوتا ہے. مساج کسی خاص آئل کے ساتھ یا کوئی بھی کوکونٹ آئل سے کروائیں، ناریل کے تیل کے ساتھ، ٹھیک ہے نا. اس کی تاثیر بھی ٹھنڈی ہے، اس کی تاثیر بھی ٹھنڈی ہو یا گرم ہو. اٹ از ویری گڈ فار، اٹ از ناؤ بیکمنگ اپ اے نیو ہولسٹک ٹریٹمنٹ فار تھائرائڈ پیشنٹس کہ وہ کوکونٹ آئل میں پکائیں بھی کھانا اسی کے اندر. بالکل صحیح. سو یہ آپ کریں. اور اس کے علاوہ آپ یہی وہ جیسے ابھی بتا رہی تھیں کہ وی نیڈ ٹو ٹیک کیئر آف آر اسٹریس. اسٹریس جو ہے وہ اور دباتا ہے تھائرائڈ کو. سو عبادت کریں، میڈیٹیٹ کریں
اور کیا کہہ سکتے ہیں بالکل, اور اچھی ہابیز کو ضرور اپنائیں. such a good جس طرح کوکنگ از اے ویری گڈ ہابی, کیوں ماجبین؟ میں سچ کہہ رہی ہوں, کوکنگ سے بھی تو کتھارسس ہوتا ہے نا. بالکل ایسے ہی ہے. اور ایک بات کہوں گی کہ اچھے موڈ کے ساتھ کچن میں جائیں, کھانا بہت مزے کا بنے. ویری گڈ. یہ آپ مجھے کہہ رہی ہیں کیونکہ مجھے پتا نہیں ہے میرا کچن کدھر ہے گھر میں. انٹر ہوتے ساتھ سب کو کہہ رہی سیڑھیاں, پھر رائٹ سائڈ پہ آتا ہے. ویسے اکثر دروازہ میں نے بند کیا ہوتا تاکہ مجھے جانا ہی نہ اندر پڑے. اچھا جی, مجھے جلدی سے شامی کباب کی ریسیپی بتائیں, پھر میں نے تھینک یو کرنا ہے. بہت آسان ہے. چکن شامی ہے, یا تو آپ چکن کو علیحدہ بوائل کر لیں اور دال کو علیحدہ بوائل کر لیں. اسپائسز اس میں اپنی مرضی کے سارے ڈالیں گے. اور ایک جو میں چیز اس میں شامل کرتی ہوں, زیرہ, ثابت سرخ مرچ جو ہوتی ہے وہ, اور ثابت دھنیا تھوڑا سا روسٹ کر کے اس کو گرائنڈ کر کے یا کوٹ کے وہ ڈالتی ہوں. اس سے اس کا فلیور بہت اچھا ہو جاتا ہے. ویری گڈ. اس کے بعد جیسے ہی ٹھنڈا ہو چاپر میں پیس لیں یا اس کو ویسے پیس لیں آپ, اور ہری مرچ, ہرا دھنیا اور پودینہ لازمی ایڈ کریں. بالکل, اور فرائی کریں اور انجوائے کریں. بالکل صحیح. ویری گڈ. ڈاکٹر صاحبہ تھینک یو. ٹپ آف دی ڈے. ٹپ آف دا ڈے مجھے اس کے شامی کباب بہت پسند ہے. قسم سے میرے منہ میں پانی آ رہا ہے. میں ٹپ آف دا ڈے ہی بھول گئی میں. چاولوں کے ساتھ ہونا چاہیے ورنہ نہیں بھائی. اور دو فی بندہ دو پلیز کیچپ کے ساتھ. تھینک یو. پیک کیجئے گا. تھینک یو ڈاکٹر صاحبہ, آپ کا بہت بہت شکریہ. سائرہ, آپ سمجھ تو گئی ہوں گی کہ کیا ہونے والا ہے, کیا پیش کرنے والی ہیں آپ, پلیز بتائیے. میں میڈم نور جہاں کا ایک بڑا پیارا خوبصورت پنجابی گیت دلدار صدقے. واہ, بہت ساری کلیپ میں خواتین نوزاد. سائرہ طاہر. خواتین نوزاد, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکینڈ ایٹ ہوم کی لائیو پروگرامنگ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے الحمدللہ براہ راست دیکھ رہے ہیں. ہمارے معزز مہمانوں کے ساتھ, ہماری ٹیم اور سندس جمیل کے ساتھ. پروگرام کے آغاز میں جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا, آج پوری دنیا میں خواتین نوزاد بہت عقیدت, احترام, مان, اپنائیت اور محبت اور شفقت کے ساتھ ٹیچرز کا دن منایا جا رہا ہے. یعنی کہ ٹیچرز کا عالمی دن. آپ کے جتنے بھی استاد ہیں, آپ کے جتنے بھی اساتذہ ہیں جنہوں نے آپ کے لیے زندگی میں کچھ ایسا کیا جو یقیناً آپ کو راہ راست پہ لانے کے لیے, آپ کی شخصیت کو مکمل بنانے میں ان کا ایک اہم کردار رہا. ہم خراج تحسین ان تمام اساتذہ کو, ان تمام ٹیچرز کو کرتے ہیں. اور پھر بالخصوص یہ بات ضرور یاد رکھیے گا جو میں نے اپنی زندگی میں سیکھی, اپنے تجربات کی روشنی میں, ایکسپیرینسز کی روشنی میں, کہ استاد صرف کلاس روم کی حد تک, آپ کے اسکول, کالج یا یونیورسٹی کے حد تک محدود نہیں ہوتا. استاد وہ بھی ہوتا ہے جو راہ چلتے ہوئے کوئی شخص آپ کو کوئی ایسا پازیٹیو سبق سکھا جائے کہ آپ اس شخص سے سیکھ جائیں, وہ بھی استاد کا درجہ رکھتا ہے. تو تمام کے تمام وہ افراد جو ہماری زندگی کو متاثر یعنی انسپائر کرتے ہیں, ہماری زندگی کو بہتر بنانے کے لیے اپنا ایک جانے انجانے میں بھی اہم کردار ادا کریں, ہم ان کو آج خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اور ٹیچرز کے حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہم نے یہ سوچا کہ ان اساتذہ کو بلایا جائے جو خود ایک اسٹوڈنٹ اور اسٹوڈنٹ سے جو ٹیچر تک کا سفر ہے وہ بہتر طریقے سے بتا سکیں گے. اور آج کے دور میں جو ٹیچرز کا رول ہے وہ آیا ریولوشنائز ہوا ہے کہ نہیں, جدید دور کے جدید تقاضے, تو کس طریقے سے ٹیچر اسٹوڈنٹ کا ریلیشن شپ جو ہے وہ بہتر طریقے سے زیادہ کمیونیکیشن کے ساتھ اسٹرانگ ہے. یہ تمام باتیں ہم جانیں گے. ہماری جو پہلی مہمان شخصیت ہیں شاہد وارسی صاحب, ہی از اے ریناؤنڈ اسکالر, آتھر ہیں, بے شمار کتابیں لکھ چکے ہیں. ہی از اے ایجوکیشنسٹ ایز ویل اور سکسیزفل انٹرپرینور ہیں. ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ. جی بہت شکریہ آپ کا. شاہد صاحب تھینک یو. اور آپ استاد تو ویسے اونچی آواز میں بات کر رہے ہیں. جی تھوڑی دیر کے بعد آواز آ جائے گی. تھوڑی دیر کے بعد وہ والی آواز جو کلاس روم میں آپ بچوں. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. جی سامنے موجود ہیں, آئی آلویز بن ویری فونڈ آف ڈاکٹر عائشہ اشفاق. بہت ہنستے مسکراتے ہوئے اسٹوڈنٹس کے ساتھ کنیکٹ کرنے کا ہنر ڈاکٹر عائشہ اشفاق صاحبہ کو آتا ہے. ڈاکٹر ہیں, ظاہری بات ہے, اعلیٰ تعلیم یافتہ ہے ماشاء اللہ سے. ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہیں آف میڈیا اینڈ ڈیولپمنٹ کمیونیکیشن, پنجاب یونیورسٹی لاہور. ان کو ویلکم کریں گے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام, اینڈ بہت شکریہ آج کے دن مجھے بلانے کے لیے. ہیپی ٹیچرز ڈے آپ کو. تھینک یو سو مچ. تھینک یو, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. سامنے موجود ہیں خواتین ٹیچر ٹرینر. ناؤ ٹیچرز کو ٹرین بھی تو کرنا ہوتا ہے, یعنی ٹیچرز کی بھی ٹیچر ہونا یہ بڑا ایک اہم عہدہ. اس کے حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے اور پھر خود ایجوکیشنسٹ ہونا ہمارے ساتھ موجود ہیں خانم انسا شہزادی صاحبہ. ان کو خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہیپی ٹیچرز ڈے. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. بلکہ معذرت, یہ مجھے کھڑے ہو کے ان کا تعارف کرانا چاہیے تھا. یہ میں آپ تمام افراد کے لیے, کیونکہ استاد ہمارے تو ایسے ہیں جن کا یہ میں اس لیے قطع کلامی کی معافی اور معذرت کہ مجھے انٹرو میں ہی کھڑے ہونا چاہیے تھا, کیونکہ جو استاد ہیں ماں باپ کے بعد, ماں کی گود کے بعد استاد کا ایک اہم کردار ہوتا ہے بچے کو نکھارنے میں. تو کھڑے ہو کے آپ سب کو سلام پیش کرتے ہوئے اور پروگرام کے آغاز سے ہمارے ساتھ موجود ہے خواتین نوزاد سائرہ طاہر. اور سائرہ طاہر کا یہ تعارف
کہ پی ٹی وی کی اپنی ہیں, اللہ تعالیٰ نے خوبصورت آواز سے نوازا ہے, وہ تو ہیں, سنگر ہیں, لیکن آپ نے ان کو ہلکا اور ایزی نہیں لینا. بٹ یہ خود ایک ٹیچر ہیں, ایک مینٹور ہیں. گورنمنٹ کالج یونیورسٹی پورے پاکستان بر صغیر میں ایک بڑا اہم ایک ادارہ ہے, ایجوکیشنل تعلیمی ادارہ ہے. اس میں میڈیا اسٹڈیز کی یہ میوزک اسٹڈیز کی یہ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہیں. ان کو بھی ایک بار پھر ویلکم کریں گے. سائرہ, تھینک یو میڈم, تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اچھا جی خواتین حضرات, ویکینڈ ایٹ ہوم کا جو آفیشیل ٹیزر ہے ویڈیو, وہ ہم نے پی ٹی وی ہوم کے آفیشیل فیس بک پیج پہ ہم نے شیئر کیا. یو مور دین ویلکم. آپ سوالات کرنا چاہیے دل کھول کے اپنے استاد کو, اپنے تمام اساتذہ کو, اپنے دل کی بات کہ آپ ان کا کتنا احترام کرتے ہیں, ضرور شیئر کیجیے. آپ کا نام بھی انشاءاللہ شامل کیا جائے گا پروگرام میں. سر ناؤ, ہیپی ٹیچرز ڈے. یہ جو سفر ہے اسٹوڈنٹ سے ٹیچر بننے کا, سر اس کو اپنے الفاظ میں بیان کرتے ہوئے اور اس دن کی اہمیت کے بارے میں بات کرتے ہوئے. جی بہت شکریہ آپ کا. پہلے میں اس دن کے حوالے سے بات شروع کرنے سے پہلے پاکستان میں 3 لاکھ سے زیادہ تعلیمی اداروں میں 5 کروڑ سے زیادہ بچوں کو پڑھانے والے 20 لاکھ ٹیچرز کو مبارکباد دیتا ہوں. آج ورلڈ ٹیچرز ڈے ہے. خیر مبارک. یہ ہمارے اسکول سے لے کے یونیورسٹی تک کے جتنے اساتذہ پاکستان میں ہیں, یہ تقریباً 2 ملین سے زیادہ ہیں. تو آج ان کے لیے بہت امپورٹنٹ ڈے ہے, اور یہ ڈے تقریباً لاسٹ 30 ایئر سے منایا جا رہا ہے, 29 ایئر سے. اس کا آغاز کچھ اس طرح سے ہوا تھا کہ 1966 میں, آپ کو یاد ہوگا کہ 1960 کے بعد یہ تیسرا صنعتی انقلاب تھا جو ڈیجیٹل ایج تھی. تو 1966 میں آئی ایل او نے, جو انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن ہے, اور یونیسکو نے مل کے ٹیچرز کے جو پرابلم تھے اس کو وہ لاسٹ 6 ایئر سے ڈسکس کر رہے تھے. پھر جا کے 1966 میں انہوں نے ایک ڈاکومنٹ تیار کیا جس کو ریکمنڈیشن کنسرننگ دا اسٹیٹس آف ٹیچر کا نام دیا گیا. اس کے لیے ایک انٹر گورنمنٹل کانفرنس ہوئی. اس کانفرنس کے اندر اس ڈاکومنٹ کو اپروو کیا گیا, اور یہی وہ دن تھا جس کو 5 اکتوبر 1966 امپورٹنٹ ڈے تھا, جس میں پوری دنیا میں ٹیچرز کے لیے ان کے رائٹس, ان کے رسپانسبلٹیز اور ورکنگ کنڈیشن کے حوالے سے ایک انٹرنیشنل ڈاکومنٹ تیار ہوا تھا. 1994 کے بعد باقاعدہ ورلڈ ٹیچرز ڈے منایا جاتا ہے. اب اس میں پری نرسری کلاس سے لے کے یونیورسٹی تک کے جو اساتذہ ہیں ان کے لیے یہ دن منایا جاتا ہے. اور اس دن کو منانے کا مقصد یہ ہے کہ جو ٹیچرز ہیں ان کے رائٹس کا, ان کی رسپانسبلٹیز کا, اور ساتھ میں ان کی جو ورکنگ کنڈیشن ہے اس کو پوری دنیا میں مانیٹر کیا جا سکے. اور اس کے لیے یونیسکو یہ سارا کام کر رہی ہے. پاکستان کے لیے اس کی اہمیت اس لیے بہت بڑھ جاتی ہے کہ اس پورے ڈاکومنٹ میں جو گائیڈ لائن دی گئی تھی, ہم باقی دنیا کے مقابلے میں اس میں خاصے پیچھے ہیں. اور اس کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اس ڈاکومنٹ کے جو 58 پیجز کا ڈاکومنٹ ہے, جس کے پیج 29 سے آنورڈ کوئی 16 پیجز پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ ان ٹیچرز کا ورک لوڈ کیا ہوگا, ان کی سیلریز کس طرح سے رکھی جائیں گی, اس بارے میں جو گائیڈ لائن دی جاتی ہے اس میں افریقن کنٹریز نے, باقی کنٹریز نے, انڈیا نے, یورپ کی کنٹریز نے, سب نے اس پہ عمل کیا. اور اس کے عمل کرنے کے نتیجے میں ایجوکیشن کی کوالٹی بہتر ہوئی. لیکن ہم ابھی پاکستان میں ان کے مقابلے میں خاصا پیچھے ہیں. تو آج اس موقع پہ میں اسکولوں کے پرنسپلز, گورنمنٹ کو بھی یہ ریکمینڈ کروں گا کہ اس ڈاکومنٹ کو پڑھا جائے, اور پڑھنے کے نتیجے میں پاکستان میں ایجوکیشن کی جو پالیسیز ہیں ٹیچر سے متعلق وہ اس کے مطابق بنائی جائیں. بالکل. اور یہ میں ضرور یہاں پہ بتاتے ہوئے کہ الحمدللہ گورنمنٹ کے جتنے بھی پازیٹیو اقدامات ہیں اس میں جو ایجوکیشن ہے اس کو اولین ترجیح دی گئی ہے. اور جس طریقے سے, اور خصوصی افراد کے بھی جو اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے جو اسکولز ہیں ان کا بھی جس طریقے سے افتتاح کیا جا رہا ہے, انعقاد کیا جا رہا ہے, یہ قابل ستائش بات ہے. نا ڈاکٹر صاحبہ, آپ سے یہ بات کرتے ہوئے ضرور, یہ جو سفر رہا ہے اسٹوڈنٹ سے ٹیچر تک کا بننے کا, اب ٹیچر کی اہمیت کا زیادہ اندازہ ہوتا ہے جب آپ خود بذاتے خود ایک ٹیچر بن گئی ہیں؟ سب سے پہلے تو تھینک یو ویری مچ اینڈ ڈیفینیٹلی ہیپی ٹیچرس ڈے ٹو آل دا ٹیچرس ہو آر واچنگ اس. اور جہاں پر آپ نے کھڑے ہونے کی بات کی ہے ابھی تو وہاں پہ ایک چھوٹی سی میں بات سناتی جاؤں, پھر میں آپ کے سوال کی طرف آتی ہوں. کہ میں نے کہیں پڑھا کہ ہارون رشید کے دربار میں جب کوئی معلم آتا تھا, استاد آتا تھا, تو وہ کھڑے ہو جاتے تھے. تو درباریوں نے کہا کہ حضور یہ تو آپ کا روب اور دبدبہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ختم ہونے لگ جائے گا, کیونکہ اگر آپ ہر استاد کے احترام میں کھڑے ہو جائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, استادوں کے سامنے اگر میری سلطنت بھی جائے تو جائے. واہ. تو آئی تھنک اس سے آپ کو اس بات کا اندازہ ہوتا ہوگا کہ جب میں اسٹوڈنٹ سے ٹیچر بنی تو میرے دل میں اس بات کی کتنی خوشی تھی, یا شاید میرے دل میں کتنی عاجزی ہوگی کہ آج اللہ نے یہ جو ایک خاص پیشہ ہے اس سے مجھے عطا کی. بیکاز مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ایک ایسا پروفیشن ہے جو کہ اللہ کی عطا ہے. آپ کے سامنے ایک پوری جنریشن بیٹھی ہے جس کی آپ نے کردار سازی بھی کرنی ہے, آپ نے اخلاق
को बेहतर बनाने की भी कोशिशें करनी है, आपने उनका फ्यूचर भी बनाना है। सो मुझे लगता है वहाँ से टीचर आपके जो पोडियम से इधर खड़ा है और आप जो वहाँ पर बैठे हुए हैं, तो जो आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं वो शायद टीचर को किस तरीके से महसूस होनी चाहिए, या जो टीचर की एक्सपेक्टेशंस हैं आपकी उधर से, वो शायद अब यहाँ पर बैठ के किसी हद तक हम इस बात के बारे में सोच लेते हैं कि येस दिस इज़ द वेरी सेक्रेड प्रोफेशन, और हमारे स्टूडेंट्स को, हमारी यंग जनरेशन को इस बात की कदर होनी चाहिए कि किस तरीके से एक स्टूडेंट जो है वो टीचर तक का सफ़र तय कर यहाँ तक पहुँचता है। बिल्कुल सही। और जहाँ तक आप इस दिन के हवाले से बात कर रहे हैं, तो इस दफ़ा का जो यूनाइटेड नेशंस का थीम है वो भी शायद यही है कि आपने टीचर्स की आवाज़ को सुनना है, वैल्यूइंग द टीचर्स वॉइस, क्योंकि उस्ताद की जो आवाज़ है वो जब तक सुनी नहीं जाएगी तब तक शायद इन तमाम ममालिक के, चाहे जितने भी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, उनके मसाइल हल नहीं हो सकेंगे। बिल्कुल सही। उस्ताद की आवाज़ को बुलंद करें तो शायद पूरी जनरेशन की आवाज़ें जो हैं वो बुलंद होने लग वाह, जाएंगी। बड़ी खूबसूरत बात। मैडम नाउ आप टीचर्स को ट्रेन करती हैं, और ये बड़ी अच्छी बात डॉक्टर साहिबा ने की कि बच्चों की किरदार साजी, यानी कैरेक्टर बिल्डिंग, शख्सियत को मुकम्मल करना। आपका एम्फोसिस क्या होता है जब टीचर्स को आप ट्रेन खुद कर रही होती हैं? देखिए, ये बहुत बड़ा दिन है। सबसे पहले तो सब टीचर्स को मेरी तरफ से हैप्पी टीचर्स डे। ख़ास तौर पर मेरे टीचर्स को मैं बहुत ज़्यादा दुआएं देती हूँ कि उन्होंने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं यहाँ पे हूँ। और सबसे बड़ी चीज़ जो है वो किरदार साजी ही है, क्योंकि किताब का निसाब पढ़ाना कोई बड़ी बात नहीं। हमारे पास कंटेंट सारे अच्छी तरह से जानते हैं, हमारे पास ऑब्जेक्टिव्स भी आ जाते हैं, कंटेंट भी आ जाता है, हमारे पास टीचिंग मैथडोलॉजीज भी आ जाती हैं, असेसमेंट सिस्टम भी आ जाता है, वैल्यूएशंस भी हम लोग कर लेते हैं। लेकिन एक बच्चे को सिर्फ ग्रेड्स में फर्स्ट सेकेंड थर्ड आना हमारी एक टीचर के लिए काफ़ी नहीं होता है। उसकी किरदार साजी, कि आपका बच्चा किसी जगह पे बैठा हो, वो बैठता कैसे है। एक टीचर सिर्फ 6 घंटे का टीचर नहीं है, वो 24 घंटे का टीचर है। और उसने अपने बच्चे को, जैसे आपने शुरू में कहा कि आपको वो सिखाने वाला बंदा जो आपको क्लासरूम में सिखा रहा है, सिर्फ वही टीचर नहीं है। राह चलते हुए आपको तरीका बताए चलना कैसे है, आपको बताए बैठना कैसे है, खाना कैसे है, किसी के साथ रिलेशन कैसे बिल्ड करना है, अगर कन्फ्लिक्ट हो जाए उसको मैनेज कैसे करना है। तो ये सारी चीज़ें एक टीचर ने ही सिखानी होती हैं। और हमारी टीचर्स के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो अपने निसाब से थोड़ा सा निकल के, क्योंकि अब तो हमारे निसाब में भी शामिल हो चुकी ना, हमारे निसाब में बच्चों की सोशल इमोशनल जो है वो डेवलपमेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। हमारे निसाब में जो है बच्चे की लैंग्वेज डेवलपमेंट के ऊपर काम हो रहा है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट के ऊपर काम हो रहा है, फिजिकल डेवलपमेंट पे काम हो रहा है। तो इसमें शामिल कर दिया गया कि आपने बच्चे की करैक्टर बिल्डिंग कैसे करनी है। बिल्कुल सही। और हमारे निसाब का जो हिस्सा बन गया, तो टीचर्स जो हैं वो इसको डिनाई नहीं कर सकती, और बहुत बेहतरीन तरीके से हमारी क्लासेस में। मुझे याद है कि बचपन में टीचर शाबाश कह देती थी, पूरा हफ्ता मैं गरूर और तकब्बुर में मुब्तला रहती थी भाई टीचर। और यहाँ पे सुंदर में एक चीज़ शामिल करना चाहूँगी कि हमारी टीचर सिर्फ वो 3-4 चीज़ें वेरी गुड, एक्सीलेंट, इस पे रहती है। मैं बच्चों को कहती हूँ वाह बढ़िया किया है भाई, तो बच्चा बड़ा खुश होता है और ज्यादा कनेक्ट करना। अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात सायरा, ये वक्त के साथ साथ हम अपने बचपन में हमेशा व्हेन आई वाज इन लाहौर ग्रामर स्कूल, तो जो टीचर्स ज़्यादा कनेक्ट हमारे साथ करती थी, एक तो हम उनकी क्लास को ज़्यादा इंजॉय करते थे, इंजॉय करने से ज़्यादा उस सबक को समझना और ग्रैस्प करना जल्दी आसान हो जाता था। टीचर का बच्चे के साथ कम्युनिकेशन, यू बीइंग अ टीचर नाउ, कितना ज़रूरी है कि स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, कोई गैप ना हो कम्युनिकेशन? बहुत ज़रूरी है। और अभी लास्ट टाइम हमारा एक प्रोग्राम हुआ तो उसमें हम अपनी वीसी साहिबा से यही डिस्कशन कर रहे थे कि कुछ स्टूडेंट्स के साइकोलॉजिकल इश्यूज स्टार्ट हो जाते हैं टीचर्स को लेके, कि फ़लाँ टीचर की क्लास हो रही है, अच्छा इनकी क्लास में जाना है, इनकी क्लास में नहीं जाना, हमने लेक्चर स्किप कर देना है। उसकी वजह ही यही है कि आपका स्टूडेंट के साथ जो कनेक्शन है ना, वो इतना लाइवली और इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए कि बच्चे टीचर को अवॉइड ना करें, बल्कि उनके अंदर वो शौक़ पैदा हो कि वो टीचर से कुछ सीखना जो चाह रहे हैं वो शौक़ से सीखें और क्लास भी अटेंड करें और लेसन भी लें। मैं तो क्योंकि म्यूज़िक से रिलेटेड सारी चीज़ें, लेकिन मैं समझती हूँ कि आपकी कम्युनिकेशन, आपका वे ऑफ टॉक, आपका बिहेवियर, आप जितना स्ट्रॉन्ग कनेक्शन अपने स्टूडेंट के साथ रखते हैं, मैं समझती हूँ कि आप जल्दी अपनी चीज़ जो है वो डिलीवर, कंटेंट है या आप अपनी जो बात समझाना चाह रहे हैं वो बच्चे को जल्दी समझ। बिल्कुल सही। सब हम व्हेन वी वर ग्रोइंग अप तो इंटरनेट आ रहा था नया नया, ऑब्वियसली वो मोडेम से कनेक्ट करते थे, वाईफाई का तो तसव्वुर भी नहीं था, करते करते इंटरनेट होता था कनेक्ट तो खुश होते थे, ईमेल्स चेक करते थे। आई मीन दैट वाज अ टाइम जब टेक्नोलॉजी एडवांस हो रही थी। मुझे ऐसा लगता है आज के बच्चों के पास तो तमाम गैजेट्स मौजूद हैं,
ऑनलाइन क्लासेस का, फिर कोविड की वजह से ऑब्वियसली वो मजबूरी थी हालात के हिसाब से भी, इंटरनेशनली भी बच्चे अब ज़रूरी नहीं है ट्रैवल करें, कोर्सेज इंटरनेशनल घर बैठे ऑनलाइन कर सकते हैं। टीचर स्टूडेंट का फिजिकल रिलेशनशिप, यानी कि एक क्लासरूम में बच्चा क्लासरूम में मौजूद हो और स्टूडेंट सामने मौजूद हो, वो कितना ज़रूरी है बनिस्बत ऑनलाइन लर्निंग के। और मैं कतन डिस्क्लेमर देते हुए, ऑनलाइन लर्निंग भी ज़रूरी है बहुत सारे हालात में, लेकिन अगर इसको इससे कंपेयर जाए तो कौन सा ज़्यादा इफेक्टिव वे है? अच्छा देखिए, इसमें हाइब्रिड मॉडल होना चाहिए। ऑनलाइन अपनी जगह है, फिजिकल अपनी जगह है। मैं आज वर्ल्ड टीचर्स डे के हवाले से जो फिजिकल इंटरेक्शन होता है उसकी एक मिसाल आपको देता हूँ। लास्ट मंथ में साउथ कोरिया के विजिट पे था, तो मैं जैसे एयरपोर्ट से बाहर निकला तो एक कोरियन मेरा नेम प्लेट लेके खड़ा हुआ था। तो मैंने देखा एक पाकिस्तानी भी साथ खड़े वेट कर रहे थे, मैं नहीं जानता था उनको। जैसे मैं बाहर निकला वो कहने लगा मैं आपसे मिलने के लिए खड़ा हूँ। मैंने कहा मुझे कैसे जानते हैं? कहते मैंने नाम पढ़ा था आपका। इन्होंने 10 साल पहले मुझसे कोई ट्रेनिंग ली थी। ओके। और इनका ताल्लुक आरिफिला से था, ये कि स्कूल चलाते थे। तो उन्होंने उस इवेंट की वजह से वहाँ से फिर कॉन्टेक्ट नंबर लिया। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि 3 दिन के बाद मेरे कान में शदीद पेन, मैं एक होटल में ठहरा हुआ था, हुई, मैं रात भर जागता रहा। सुबह मैंने 6 बजे उन साहब को फ़ोन किया। तो मैंने कहा मुझे समझ नहीं आ रही मैं पैनाडोल कहाँ से लूँ, यहाँ तो कोरिया में पहले मुझे अंदाज़ा नहीं है। तो आप यकीन करें कि वो कोरिया में सियोल से बाहर थे, 2 घंटे ट्रैवल करके एक पैनाडोल लेके मेरे पास वो होटल आए। ओके। साथ में घर से अपने पराठे लेकर आए। वाह। और कहने लगे कि ये फिर तस्वीर एक शेयर की उन्होंने कि मैंने आपसे 2014 में एक ट्रेनिंग ली थी और आपने मुझे एक सर्टिफिकेट दिया था। तो ये जो रिलेशनशिप है ये ऑनलाइन से नहीं हो सकता। True. ये जो फिजिकली इंटरेक्शन आपका होता है जिसमें आप उनको सिखाते हैं, वो उसको फील करते हैं, महसूस करते हैं, तो वो जो आपका रिलेशनशिप है वो ऑनलाइन से पूरा नहीं हो सकता। तो इसलिए हाइब्रिड मॉडल होगा। आप बिल्कुल टेक्नोलॉजी पे जाना ज़रूरी है। आप चौथे सनती इनकलाब से गुजर रहे हैं, ये हो नहीं सकता कि आप टेक्नोलॉजी इस्तेमाल न करें, लेकिन टेक्नोलॉजी के साथ साथ फिजिकल इंटरेक्शन मेरे ख्याल में बहुत ज़रूरी है। उसके बगैर वो रिलेशनशिप बिल्ड नहीं होगा। बिल्कुल सही। और इस पे मज़ीद और भी गुफ्तगू करते हुए, और इतनी फॉन्ड मेमोरीज आप सबकी आपके टीचर्स के साथ, ये जानना भी तो बहुत ज़रूरी है। मुझे याद है, बताना तो नहीं, ऑनलाइन कह रही हूँ, ऑन एयर चाहिए। गो के मेरे O लेवल्स में पाक स्टडीज़ में A ग्रेड आया था, लेकिन 6th क्लास में मैंने वो कोई आंसर था, पता नहीं क्या लिख दिया किसने किसका, तो मेरी टीचर ने मर्डरर ऑफ हिस्ट्री का टाइटल मुझे दिया। और मैं इतनी, मुझे अकल नहीं, मैं सबको बताती, मेरी टीचर ने मुझे मर्डरर ऑफ हिस्ट्री का टाइटल दिया। एंड दैट वाज सो फनी कि फिर टीचर ने बैठ के मुझे समझाया। और ये बात बिल्कुल ठीक है कि वो जो फिजिकल इंटरेक्शन एक क्लासरूम में होता है। और देन आई वेंट टू माई टीचर, मैंने पूछा कि जी ये क्यों आपने मुझे टाइटल दिया है, कि गलत आंसर था, जो भी नाम नूम गलत कर दिए थे, उलट पुलट कर दिए थे। और मैं आज आई ओ इट टू टीचर समीना कि व्हेन आई गॉट माई A इन पाक स्टडीज़ इट इज़ ओनली बिकॉज ऑफ हर कि मैं A ग्रेड ले सकी पाक स्टडीज़ में। ये बड़ा ज़रूरी होता है रिलेशनशिप टीचर के साथ, और कम्युनिकेशन गैप नहीं होना चाहिए। इस पर मज़ीद गुफ्तगू भी करेंगे, हमारे मौजूद मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन सायरा हमारे साथ मौजूद है। सायरा, क्या पेश करेंगी? नैयर नूर जी का गाना है तेरा साया जहाँ भी हो सजना। अरे वाह, क्या उम्दा सिलेक्शन है, आ जाइएगा, बहुत सारी क्लैप में। ख़वातीन नौज़ात, हम आपको खुश आमदीद एक बार फिर कहते हैं पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से बराह रास्त। आप वीकेंड एट होम की ख़ास नशरियात इसलिए क्योंकि प्रोग्राम के आगाज़ में भी जिस तरह आपको बताया, हमारे साथ जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं, पूरी दुनिया में टीचर्स का यानी असातिज़ा का आलमी दिन बहुत ही एहतराम, शफ़क़त और मोहब्बत और अपनाइयत के साथ मनाया जा रहा है। हमारे साथ वो असातिज़ा मौजूद हैं जो बेहतर तरीके से आज के दिन की अहमियत के हवाले से बता सकते हैं। गो कि हम इंसाफ नहीं कर सकते, जो हमारी टीचर्स की कॉन्ट्रीब्यूशन रही है आखिरी सांस तक, हम जो सीख रहे हैं वो हमारे माँ बाप, और माँ बाप के बाद फिर असातिज़ा की वजह से। तारुफ़ फिर दोबारा से ज़रूर कराते हुए हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद वारसी साहब, हमारे साथ मौजूद हैं, उनके साथ तशरीफ़ रखती डॉक्टर आयशा अशफाक साहिबा, खानम अंसा शहज़ादी साहिबा मौजूद हैं, और सायरा ताहिर प्रोग्राम के आगाज़ से हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहबा, नाउ ये ज़रूर बात करते हुए, हमारे टीचर्स ने, मैं प्रोग्राम में ब्रेक पर जाने से पहले, सच बोलना भी सिखाया, और सच ऐसा बोलो कि दूसरों को मुतासर भी कर सके, इसमें हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए। जिस तरह मैंने अपना बताया, मुझे अक्सर लोग कहते हैं आप इतना सच बोल देती हैं। नहीं, आपकी अपनी कोई कमज़ोरी हो या वीकनेस हो, लेकिन आपने उसकी इस्लाह की हो और उससे किसी शख्स की ज़िंदगी में पॉजिटिव चेंज आ सके, तो ज़रूर वो बात अपने बारे में बताया करें। डॉक्टर साहब, कोई ऐसी बात, कोई ऐसा वाक़या जो आपको आपके टीचर ने इंस्पायर किया हो एंड यू स्टिल रिमेंबर? सुंदस, मैं ना अपनी ज़िंदगी में बड़ी ब्लेस्ड रही हूँ, मुझे हर लेवल पे बड़े अच्छे उस्ताद मिले हैं। मैं अपनी रीसेंट एग्जांपल बताती हूँ। आपको पता है मैं अपनी 8 महीने की बेटी के साथ पोस्ट डॉक करने गई थी, और 8 महीने के बच्चे के साथ अमेरिका में पोस्ट डॉक करना, इट वाज वेरी डिफ़िकल्ट। आई रिमेंबर एक दिन मेरे पास बेबी सिटर नहीं था,
تو میں نے اپنے سپروائزر سے کہا کہ ہماری جتنی بھی میٹنگس اور کلاسز ہیں مجھے پوسٹ پون کرنی پڑیں گی بیکاز میرے پاس آج کوئی نہیں ہے جو میرے بچی کو سنبھال سکے. اس نے کہا یو شوڈ برنگ ہر along. I said are you sure؟ اور انہوں نے کہا ہاں آپ ان کو لے آؤ. میں ان کو آفس میں لے گئی اپنی بیٹی کو ساتھ. میری بیٹی کی پرام کے اندر انہوں نے پیپرز، پینسلز، پینس اور پتہ نہیں کیا کیا رکھ دیا اپنے آفس سے اٹھا کے, اور وہ کھیل رہی ہے, اور وہ سپروائزر جو میرے ہیں وہ مجھ سے بات کر رہے ہیں, اور ہم نے باقاعدہ بیٹھ کے پورا ایک ریسرچ پیپر 2 گھنٹوں کی میٹنگ کے اندر ہم نے وہ کام کیا. اسی طرح میں ایک اور چھوٹا سا واقعہ بتاتی چلوں کہ جب 2010 کی بہت پرانی بات ہے, میں نے نیا ایم فل اسٹارٹ کیا, 2009 کی بات ہے, اور اس ٹائم پر اتنا زیادہ براڈ مائنڈڈ شاید لوگ نہیں تھے کہ اپنی بچیوں کو دوسرے ممالک میں بھیجا جا سکے اعلیٰ تعلیم مطلب اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے. تو مجھے ایک فیلوشپ کا موقع ملنا تھا, اور مجھے یہ امید تھی کہ میرے فادر انکار کر دیں گے کہ آپ ناروے ایک فیلوشپ پر جاؤ اور اکیلے جاؤ اور ڈیورنگ ایم فل جاؤ. آئی ریممبر میں نے آ کے اپنے ڈین اس ٹائم کے ڈاکٹر مغیث صاحب, ہمارے جو لوگ میس کمیونیکیشن پڑھ چکے ہیں ان کو پتہ ہے بڑی باروب سی پرسنالٹی کے مالک تھے, اللہ ان کو جنت میں اچھی جگہ عطا فرمائے. تو ان کو میں نے آ کے کہا کہ مجھے لگتا ہے مجھے پرمیشن نہیں ملے گی, اینڈ ہی سیڈ کل آپ اپنی فیملی کو ساتھ لے کر آئیں گے. میں اپنے ابو کو ساتھ لے کر گئی, اور بہت ڈرتی لے کے گئی کہ مجھے نہیں پتا کہ ایک طرف ایک چودھری فیملی کا ایک آدمی بیٹھا ہوگا جو کہ اپنی بیٹی کو نہیں بھیجنا چاہے گا اس اسٹیج پہ, اور ایک بہت باروب ٹیچر بیٹھے ہوں گے, اور اب کیا مکالمہ ہوگا. جب 20-25 منٹ کی میٹنگ کے بعد مجھے اندر بلایا گیا تو میرے والد صاحب نے کہا کہ تمہیں انہوں نے میرٹ پہ فیلوشپ پہ بھیجنا ہے تو تم جاؤ گی, اور تم اپنا ویزے کا انتظام کرو, تم پاسپورٹ کا انتظام کرو, تمہیں جو کرنا ہے تم کرو. سو اس طرح کے میری اسٹیجز پہ اتنے سارے واقعات ہیں ٹیچرز کے ساتھ جنہوں نے ایکچولی میری پرسنل لائف میں چینج لانے کی بھی کوشش کی ہے. اور یہاں پر آپ کی وہ والی بات کا آنسر بہت اچھے سے ملتا ہے کہ پرسنل ریلیشن شپ ٹیچر اسٹوڈنٹ کا کتنا ضروری ہوتا ہے. بیکاز مجھے آج لگتا ہے کہ اگر آج میں یہاں پر اس طرح اس اسٹیٹس کے اندر بیٹھی ہوں کہ آئی ایم اے ویری پراؤڈ ٹیچر, تو کہیں کسی حد تک میری فیملی کے علاوہ میرے استادوں کا بھی ہاتھ ہے, جس میں میرے پوسٹ ڈاک تک سپروائزر سے لے کر میرے شاید پرائمری اسکول کے ٹیچرز بھی شامل ہیں جنہوں نے مجھے یہاں تک پہنچانے میں بہت اہم کردار ادا کیا. ایوری بڈی. میڈم آپ ٹیچرز کو ٹرین کرتی ہیں, آپ کسی ٹیچر سے متاثر ہوئی ہو یا آپ کی کوئی ٹیچر ہو جو آج بھی آپ کو یاد ہو؟ بے شمار ایسے واقعات ہوں گے, لیکن کچھ بتاتے ہوئے. ویسے تو میری زندگی میں بہت سے ٹیچرز آئے جنہوں نے مجھے یہاں تک پہنچایا. میری والدہ, میرے والد صاحب, دنیا کی جتنی بھی چیزیں ہیں نا, اچھے برے کی ہر چیز وہ میرے والد صاحب نے, وہ ایسی مثالیں دے دیتے تھے کہ آج جا کے سمجھ آتی ہے اچھا یہ وہ بات تھی. تو ان کے ساتھ ساتھ 2016, 17, 18 یہ 3 سال میری زندگی کے ایسے تھے کہ میں مرنے کے بالکل قریب تھی. ایسا تھا کہ بہت شدید بیماری نے آ کے لے لیا اپنی گود میں, اور اس ٹائم پہ مجھے کچھ اور نظر نہیں آ رہا تھا. میں جب ہاسپٹل کے بیڈ پہ لیٹی ہوتی تھی تو صرف کچھ ویڈیوز دیکھ سکتی تھی. تو اس دوران میں نے قاسم علی شاہ صاحب کی ویڈیوز دیکھنا شروع کی, دیکھتی رہتی تھی, اور شوق آیا کہ ان سے ملاقات ہو جائے. تو جب میں تھوڑی سی اسٹیبل ہوئی, چلنے پھرنے کے قابل ہوئی, تو میرا سب سے پہلا جو وزٹ تھا وہ میرا قاسم علی شاہ صاحب کے ساتھ تھا. اور انہوں نے اتنا اچھے طریقے سے ڈیل کیا, اتنا اچھے طریقے سے کہ میں صرف اور صرف میں ایز اے ٹیچر بھی کہیں جو ہے وہ نہیں ٹک سکتی تھی, اور میں صرف ٹیچر بھی بننے کے قابل نہیں تھی, یہ سمجھ لے شاید. لیکن انہوں نے مجھے جس طرح سے ڈیل کیا, جس طرح سے گائیڈ کیا, اور مجھے اس فیلڈ کی طرف موٹیویٹ کیا, اور مجھے اتنا زیادہ ایک کمفرٹیبل انوائرمنٹ دیا کہ مجھے فیل ہی نہیں ہوا کہ میں کسی دوسری جگہ پہ جا رہی ہوں. ایک وہ بندی جو صرف گھر میں تھی, بالکل صحیح, ایز اے ٹیچر کام کر رہی تھی, تھوڑا بہت جانتی تھی چیزوں کو, اور وہ بندی ایک دم سے جو ہے وہ لوگوں کو ٹیچ کرنا شروع کر دی. ہاں, وہ سب کچھ, اور زندگی کی طرف انہوں نے مجھے لے کے آئے. میں بالکل ہوپ لیس تھی کہ بس آج نہیں تو کل جو ہے وہ بس ختم ہوگی دنیا, اور میں کہیں اور چلی جاؤں گی, اور میرے بعد جو ہیں یہ گھر والے جو ہیں سارے ہنسیں گے کھیلیں گے, اور میں نہیں ہوں گی. یہ میں سوچ چکی تھی, تھا ڈپریشن, لیکن اتنا سوچ چکی تھی. لیکن قاسم علی شاہ صاحب نے مجھے بہت اچھے طریقے سے ٹیچ بھی کیا, مجھے گائیڈ بھی کیا, اور میری گرومنگ میں جتنا ہاتھ جو ہے وہ میری پیرنٹس کا ہے اتنا ہی ہاتھ قاسم علی شاہ صاحب ان کے, آپ کے ان ٹیچر کا. بالکل ٹھیک. سائرہ, ٹیچرز بھی اسٹوڈنٹس سے انسپائر ہوتے ہیں؟ اسٹوڈنٹس تو ہوتے ہیں ٹیچر سے, آپ کبھی ہوئی اپنی کسی اسٹوڈنٹ سے انسپائر یا کچھ سیکھا ہو؟ بالکل, اور میں سمجھتی ہوں سندس کہ زندگی, آپ کی ساری زندگی سیکھنے کا عمل ہے. کوئی اسپیسیفک ٹائم نہیں ہے آپ کے پاس کہ آپ اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ سیکھ رہے ہیں اور آپ سیکھتے رہتے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ ٹیچرز بہت کچھ اسٹوڈنٹ سے سیکھتے ہیں. آپ کو کئی دفعہ کچھ ایسی باتوں کا یا کچھ ایسا نالج آپ کو نہیں ہوتا, آپ کے نصاب سے ہٹ کے پریکٹیکل لائف کی کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں.
آپ کے بیہیویئر کی انسانیت کے ناطے بہت سارے ایسے رویے ہوتے ہیں جو بعض ٹائم ٹیچر کو نہیں پتہ ہوتا لیکن وہ ایک کلاس کے اسٹوڈنٹ سے سیکھ لیتے ہیں. اور میرے ساتھ ہوا ہے, میں اپنی میوزک لائف میں, میوزک سیشن میں, میوزک کے جتنے بھی ہمارے کانسرٹس وغیرہ ہوتے ہیں یا اسٹوڈنٹس میرے, اب میں جب سے ہیڈ بنی ہوں تو جب میں یہاں بیٹھ کے سامنے کسی کو سنتی ہوں نا تو میں سیکھتی ہوں, میں کہتی ہوں کہ یہ چیز میں نہیں کہہ سکتی. صحیح. یہ چیز گلے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو دی ہے, تو یہ سیکھنی چاہیے, یہ کرنی چاہیے. تو میں نے بہت کچھ اپنے اسٹوڈنٹ سے سیکھا ہے اور میں کہتی ہوں کہ بس سیکھتے رہنا چاہیے. بالکل صحیح, دیٹس بالکل پرفیکٹلی فائن. سر میں ضرور یہ بات کرتے ہوئے, لاسٹ سیشن ہے, ابھی ٹائم ہے وائنڈ اپ میں, لیکن ضرور یہ بات کرتے ہوئے نا, سوشل میڈیا کا دور ہے, اوبویسلی ڈیجیٹل پلیٹ فارمز بہت سارے آ چکے ہوئے ہیں. ہم نے بات کی کہ کلاس میں اسٹوڈنٹ ٹیچر کا ریلیشن شپ از ویری اسٹرانگ, لیکن کس طریقے سے سوشل میڈیا کو بھی انکلکیٹ کیا جا سکتا ہے اور بچوں کو, آج کی نوجوان نسل کو ضرور ہمارے جو استاد ہیں ان کی اہمیت کا بہتر طریقے سے بتایا جا سکے. اچھا دیکھیے, اس میں ٹیکنالوجی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں گے تو پھر تو ظاہر ہے کہ یہ دور اب بہت ہی ایڈوانس ہو گیا. جس طرح ہم نے کہا کہ یہ 4th انڈسٹریل ریولوشن ہے, اس میں تو اے آئی اور بگ ڈیٹا, پرسنلائز لرننگ اور انٹرنیٹ آف تھنگ اور روبوٹکس, یہ سب چیزیں اتنی کامن ہو گئی ہیں کہ ظاہر ہے اس کے بغیر تو آپ رہ نہیں سکتے. تو اس لیے آپ کو ایجوکیشن میں ان کی انٹیگریشن تو کرنی ہی پڑے گی. میں تو چائنا میں ایک ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا, تو وہاں مجھے کمرے میں جو چیزیں سرو کر رہے تھے وہ روبوٹس کر رہے تھے. بالکل اس کے اندر تو میں لفٹ سے اترتا تھا تو روبوٹس ہی چڑھ رہے ہوتے تھے, روبوٹس ہی اتر رہے ہوتے. تو ظاہر ہے یہ معاملات بڑے چینج ہو چکے ہیں. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ٹیکنالوجی کے بغیر گزارا نہیں ہے. سوشل میڈیا ہے, دیگر ساری چیزیں. ہاں پہلے ٹیچرس کا تعلق ذرا یہ ہوتا تھا کہ ٹیچر سینٹرڈ ہوتا تھا, پھر اسٹوڈنٹ سینٹرڈ ہو گیا. اب ٹیچر کو زیادہ مینٹور کا ہو گیا ہے. اب اس میں اب اس میں بہت زیادہ فیسیلیٹیشن کی ضرورت ہے, ڈائریکشن کی ضرورت ہے. آپ ہر وقت بیٹھ کے ان کو پڑھائیں گے نہیں, وہ چاک اینڈ ٹاک میتھڈ نہیں ہوگا, بلکہ آپ ان کو ایک ڈائریکشن دیں گے. لیکن میں آج کے اس موقع پہ ایک جو واقعہ آپ کو ضرور سناتا ہوں, جو میں آن ایئر نہیں سنانا چاہتا لیکن سنا دیتا ہوں. سنانے والا ہے نا, یہ دیکھ لیں. میں نے ویسے تو اسکولوں کے اینول فنکشن میں تو بہت سنایا ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ اگر پیرنٹس اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں اور ٹیچرس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں تو شاید ان کے لیے بہت لیسن ہوگا اس کے اندر. میرا نہیں خیال کہ آپ میں سے کسی کو بھی ایک کلاس میں 3 مرتبہ فیل ہونے کا اتفاق ہوا ہوگا. میرا نہیں خیال ہوا ہوگا. میں کلاس 4 میں 3 مرتبہ فیل ہوا ہوں. ایک دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, 3 مرتبہ ایک ہی کلاس میں فیل ہوا ہوں. لوگوں کو اپنے پری اسکول کے ٹیچر یاد رہتے ہیں, مجھے 5ویں کلاس تک کے کوئی ٹیچر یاد نہیں ہے. اوکے. تو ایک اچھا پہلو بھی بتا رہا ہوں اور ایک دوسرا پہلو بھی بتا رہا ہوں. میرے ارلی ایج میں مجھے کوئی رول ماڈل ٹیچر نہیں ملے, اور پری نرسری سے لے کے اس گریڈ تک میں بتا رہا ہوں کہ وہ بچہ جس کے بارے میں یہ خیال ہو کہ یہ کن ذہن ہے, یہ پڑھ نہیں سکتا, لیکن گریڈ 5 سے آنورڈ اب دنیا کے تمام ہی بر اعظموں میں 50,000 سے زیادہ ٹیچرز اور ایجوکیٹرز کو ٹرین کر چکا ہوں. واہ. شاید دنیا کی کوئی جگہ ایسی بچی ہو. 40 سے زیادہ کنٹریز میں گیا ہوں. ایکسلنٹ. لیکن وہ رول بھی ٹیچر کا ہے, اور وہ جو شروع میں مایوسی کے دور کی بات ہو رہی ہے وہ رول بھی ٹیچر کا ہی ہے. تو دونوں جگہ ٹیچر ہیں. پیرنٹس کے لیے اس میں لیسن کیا ہے؟ پیرنٹس کے لیے لیسن یہ ہے کہ کوئی بچہ کن ذہن نہیں ہوتا. ٹرو. ہم اس بچے کے پوٹینشیل کو ٹھیک سے استعمال نہیں کرتے, اور اس کا قصور بچے کا نہیں ہوتا, اس کا قصور ٹیچر کا ہوتا ہے. آپ اسکول میں بچوں کو فیل یا پاس تو کرتے ہیں, کبھی کسی اسکول میں ٹیچر کو بھی فیل پاس کرتے ہیں؟ بچے کا جب ایگزام ہوتا ہے اور اس کے اندر رزلٹ آتا ہے تو آپ کہتے ہیں یہ بچہ فیل ہو گیا. کبھی اس اسکول کے ٹیچر کی کوئی اسسمنٹ ہوئی ہے جس کی بنیاد پہ یہ کہا جائے کہ نہیں یہ ٹیچر ہی فیل تھا جس کی کلاس کے بچے فیل ہو گئے؟ تو وہ یہ نہیں ہوتا. تو میں اس موقع پہ یہ میسج دے رہا ہوں کہ ٹیچر اگر ٹھیک ہو تو ایک ایسا بچہ جس سے پیرنٹس بھی مایوس ہوں, وہ بچہ بھی اپنے مستقبل سے مایوس ہو, لیکن وہ دنیا میں بہت کچھ کر سکتا ہے. اگر میں کاروبار میں کچھ کر رہا ہوتا تو چلو ایک الگ بات ہے. میں نے 100 سے زیادہ آتھر ڈیولپ کیے ہیں, ان آتھر سے 1000 سے زیادہ بک لکھوائی ہے, اور ان بکس کی $86 ملین کی سیل کی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بچہ جس سے 1/4 کلاس پاس نہیں ہو رہی تھی, اس نے اس پروفیشن میں پوری دنیا کے انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ میں ایز اے ٹیکنیکل ایکسپرٹ رول پلے کیا. ٹیچر سے لے کے پری نرسری کلاس سے لے کے یونیورسٹی تک پڑھایا ہے. یہ سب کچھ پاسبل ہے لیکن ٹیچر کی وجہ سے. اور یہ وہ خلا, کلیپ ہو جائے, اور یہ وہ خلا جو آپ کو اپنی زندگی میں محسوس ہوئی, آپ نے یہ عہد کر لیا کہ اس کو پازیٹیو. میں بائی پروفیشن جیولوجسٹ ہوں. بالکل صحیح. میں نے یہ لائن چھوڑی ہے. بالکل ٹھیک. میں پیٹرولیم جیولوجسٹ تھا. میں نے ایک اسکول میں, پرائمری اسکول میں پڑھانا شروع کیا. 40,000 کی جاب چھوڑ کے 2,500 سے کیریئر کا آغاز کیا. اس کے بعد میں نے پری اسکول میں ٹیچر میل نہیں رکھتے
تو میں نے ایک اسکول کھولا تاکہ نرسری کلاس کو پڑھاؤں اور اس کے بعد پھر میں نے پنجاب یونیورسٹی میں ایم ایس کی کلاس تک کو پڑھایا ہے. تو یہ میرے کیریئر کا پروسیس ہے. ویری نائس, ویری نائس, دیٹ از امیزنگ. تو سیم یہی ایک ہے نا, ایڈیسن کو بھی اسکول سے نکال دیا گیا تھا بالکل کہ آپ نہیں کچھ, آپ کا بچہ کہیں اور کام کر ہی نہیں سکتا, یہ پڑھ ہی نہیں سکتا. اس کی ماں نے ان کو جو ہے وہ پورا ٹیچ کیا اور وہ آج دیکھیں. انہوں نے نکالنے کا واقعہ سنایا تو میں نے جب ایف ایس سی کیا تھا تو اے نہیں, بی نہیں, سی نہیں, ڈی گریڈ میں کیا تھا. اچھا اوکے. بعد میں ایک اور پرابلم ہوا. اس کے بعد میں نے سوچا بی ایس سی کر لوں, تو میرے چچا نے کہا بیٹا آپ بی اے کر لو, آپ بی ایس سی کر نہیں سکتے. اوکے. لیکن پھر میں نے کہا نہیں میں بی ایس سی کروں گا. پھر میں نے بی ایس سی میں لیا, پارٹ 1 میں نے 3rd پوزیشن لی. اس کے بعد پھر میں نے ایم ایس سی بھی کیا, پھر میں نے ایم ایس بھی کیا, امریکہ سے بھی پڑھا, سویڈن سے بھی پڑھا. لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ کوئی بچہ کن ذہن نہیں ہوتا. ٹیچر اگر ٹھیک مل جائیں تو وہ سب کچھ کر سکتے ہیں. آئی اگری, آئی ٹوٹلی اگری. ڈاکٹر صاحبہ میں ضرور اس پہ بات کرتے ہوئے کہ ہمارے ہاں بچوں کے آئی کیو پہ فوکس کیا جاتا ہے, ای کیو پہ فوکس کرنا کتنا ضروری ہے کہ اور کیا یہ ماں باپ کے علاوہ استاد کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کو سوشل سکلز بھی سکھائیں کہ کل کو جب پریکٹیکل لائف میں وہ جائیں تو ان کو ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ تو کرنا ہے. بالکل. اب ایز اے ہیڈ جب سے میں نے ڈپارٹمنٹ کو ہیڈ کرنا شروع کیا, میرے پاس اتنے اسٹوڈنٹس آتے ہیں جو باقاعدہ اپنے ایموشنل انسٹیبلٹی سے ریلیٹڈ ایشوز بھی ڈسکس کرتے ہیں, اور سننے کے بعد آئیڈیا ہوتا ہے کہ آپ نے بھی سوشل میڈیا, ڈیجیٹل میڈیا کی بات کی ہے, تو اس دوران تو اسٹوڈنٹس کے بہت زیادہ مسائل ہیں جو شاید ہماری ینگ جنریشن میں نہیں تھے. اب ہم ڈپریشن کی بھی باتیں کر رہے ہیں یا برے وقت کی یا مایوسی کی باتیں کر رہے ہیں, تو اب کے زمانے میں وہ جو مایوسی ہے وہ بہت ینگ ایج سے سٹارٹ ہونا شروع ہو گئی ہے. سو مجھے لگتا ہے اس میں بھی کسی حد تک جہاں پر والدین کا مکالمے کا رول بہت بنتا ہے کہ ان کو اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر ڈائلاگ کرنا چاہیے, وہاں پر ٹیچرز کا بھی پورا ایک رول ہے کہ وہ بچوں کے ساتھ بیٹھ کر ان کی, جہاں پر آپ آئی کیو کے علاوہ ای کیو لیول کی بات کر رہے ہیں یا ان کی ایموشنل اسٹیبلٹی کی بات کر رہے ہیں یا ان کے سائیکولوجیکل ایشوز کی بات کریں, تو مجھے لگتا ہے یہ بڑا ایک ٹرائنگل قسم کا ریلیشن شپ ہے جو کہ اس ٹرائنگل اگر مل جائے نا کہ اسٹوڈنٹ, ٹیچر اینڈ پیرنٹس, وہ جو ایک ٹرائیکا ہے وہ اچھا ایک ٹرائیکا بن جائے, تو کسی حد تک ایک اچھا اسٹوڈنٹ کے جو کردار سازی بھی ہو سکتی ہے اور پرسنالٹی بلڈنگ بھی ہو سکتی ہے, اور وہ جس طرح سر نے کہا ہے کہ وہ پالش ہو جائے یا اپنا ایک پوٹینشیل خود بخود ڈگ آؤٹ کر لے, وہ کسی حد تک چیزیں پوری ہو سکتی ہیں. بالکل صحیح میڈم. ایک بیلنس, یعنی بچے کو خدا نخواستہ مارنا نہیں ہے, ٹیچر نے ڈانٹ لیں, ظاہری بات ہے اصلاح جب تک ڈانٹیں گے نہیں, اس کو بتائیں گے نہیں غلطی تب, لیکن بہت لاڈ پیار بھی نہ دیں کہ وہ بالکل ہی ہر چیز اس کو پلیٹ میں ملے اور ہر آسائش کا اتنا عادی ہو جائے وہ بچہ کہ وہ پھر پریکٹیکل زندگی میں بغیر کسی سہارے کے کس طریقے سے, یو بینگ اے ٹیچر ٹرینر, آپ ٹیچرز کو بھی یہ آپ کا ایجنڈا ہوتا ہے ٹرین کرنا کہ کس طریقے؟ بالکل, جیسے میم نے بات کی کہ ہمیں جو ہے پیرنٹس کو بھی اس میں انوالو ہونا ہے, تو میں اکثر کہا کرتی ہوں ہمارے اسکولس میں جو ایشو آتا ہے زیادہ وہ یہی آتا ہے کہ مدرس جو ہیں وہ آ کے وہ کمپلین کر رہی ہوتی ہیں جو ان کی رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں. بچے نے رات کو کھانا نہیں کھایا, بچے نے ہوم ورک نہیں کیا, بچے نے جو ہے وہ میرا کہنا نہیں مانتا, بچہ گھر میں بدتمیزی کرتا ہے. یہ مدر اسکول میں آ کے پرابلم شیئر کر رہی ہوتی ہے, جبکہ یہ رسپانسبلٹی مدر کی ہے. ٹیچر کیا کر رہی ہوتی ہے کہ بچہ جو ہے وہ کلاس میں سو جاتا ہے, مدرس کو یہ کمپلین کر رہی ہوتی ہے. جبکہ میں کہتی ہوں کہ آپ ٹیچرس اور مدرس کہیں ایک جگہ بیٹھ جائیں, ایک کپ چائے پئیں اور آپس میں بیٹھ کے ڈسکس کریں بچے کے پرابلمس کیا ہیں, کیونکہ ہم دونوں کا ہی مسئلہ جو ہے وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں پہ ہم لوگ دونوں ختم کر سکتے ہیں. بالکل صحیح. اور ہم دونوں کی رسپانسبلٹیز اگر ہم سمجھ لیں گے تو ایک بچہ بہت اچھے طریقے سے گروم کر سکتا ہے. میں اس کے لیے ایک چھوٹی سی ایکٹیویٹی کرواتی ہوتی ہوں کلاس میں کہ ایک چیئر سینٹر میں رکھتی ہوں, ایک سائڈ پہ مدر کو اور ایک سائڈ پہ ٹیچر کو کھڑا کرتی ہوں کہ دونوں اپنی طرف کھینچیں. وہ چیئر کہیں بھی موو نہیں کرے گی, لیکن اگر دونوں ڈسکس کر لیں گے, ایک رستہ طے کر لیں گے کہ ہم نے بچے کو یہاں تک لے کے جانا ہے, جس طرح سے ہم لوگ اپنی کلاس کا آغاز کرنے سے پہلے ایس ایل اوز یا ای ایل اوز کو ڈسکس کرتے ہیں, اسی طرح بچے کو کلاس میں جب اسکول میں بھیجا جاتا ہے اس وقت ہم لوگ ڈیسائیڈ کر لیں کہ میں نے اپنے بچے کو اس سال میں اتنا کچھ سکھانا ہے, اگلے سال میں اتنا کچھ سکھانا ہے, اور اس میں ٹیچر کیا رول پلے کرے گا اور مدرس کیا رول پلے کریں گے. اگر دونوں ہی چیزوں کو ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھ کر سوچ لیں گے, سمجھ لیں گے, تو ہماری بہت سے مسائل جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. سارا یہ میں ضرور باتیں کرتے ہوئے کہ ایک اسکول گوئنگ بچے کے ٹیچر ہونے کی حیثیت سے اسکول گوئنگ بچوں کو ٹریٹ کرنا, ٹیچ کرنا, وہ آپ کے خیال میں obviously ڈفرینٹ ہے ایز کمپیئر ٹو آپ تو یونیورسٹی کے بچوں کو پڑھا رہی ہیں نا, ہیں تو بچے لیکن گروئنگ ایج میں, گروئنگ ایج کے بچوں کے اپنے اپنے مسئلے ہوتے ہیں, زندگی کے مختلف فیز سے گزر رہے ہوتے ہیں نا. بالکل ایسا ہی ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اب والے جو یونیورسٹی والے بچے ہیں نا, ان کو پڑھانا ذرا زیادہ مشکل ہے. اوکے, کیوں؟ وہ اس لیے زیادہ مشکل ہے کہ اس ایج میں آ کے نا آپ کی بہت ساری ڈیولپمنٹس ہو گئی ہوتی ہیں, آپ کی اپنی پازیٹیو نیگیٹو کچھ تھنکنگ ہے, پھر آپ کی کچھ سوشل لائف ہے, کچھ چیزیں ہیں, تو آپ کو ان کے لیول پہ جا کے نا
اور ان کو سمجھانا اور ان کو بتانا وہ ذرا زیادہ مشکل ہے، کیونکہ جو گروئنگ ایج ہوتی ہے نا، جو چھوٹی ایج ہوتی ہے پرائمری سے 10 کلاس تک، 10 کے بعد ایون کہ میٹرک کے بعد بھی انٹر تک بھی آپ ان بچوں کو کر لیتے ہیں، سمجھا لیتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ والی جو ایج ہے اس میں ذرا زیادہ مشکل ہے. اب کے مسائل وہ ہیں جو کہ ان کے ایڈریس ہو جانے چاہیے تھے جب وہ چاہیے. اسکول میں ہوتے اسکول ہیں، میں ہوتے اور ہیں. اب وہ والے ایشوز ہم ایڈریس کر ہی نہیں پاتے، بیکاز یہ وہ ایشوز ہیں جو کہ اسکول میں اگر ایڈریس ہو جاتے تو اب وہ کسی اور شکل میں ہمارے 18-19 سال کی عمر میں پھر نہ کرنے پڑے اگر 5-6 سال. اسکولنگ تو ہے اتنی امپورٹنٹ کہ آپ اگر اس ایج میں بچوں کے یہ سارے ایشوز کو ڈسکس کر چکے ہوں یا ٹیچرز نے کلاس میں ان ایکٹیویٹیز کے اوپر کام کیا ہو تو آگے چل کے وہ مسئلے آتے نہیں ہیں. زیادہ ایشوز آتے ہیں ایموشنل، جو ہے بچے اسٹیبل نہیں ہوتے. تو جب ہم بچوں پر میں ہی اس کو سوشلی اور ایموشنلی ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کر چکے ہوں گے تو بچہ آگے جا کے بہت پختہ دماغ کے ساتھ اچھے کو اچھا، برے کو برا کہہ سکے گا. بالکل صحیح. اور ایک سندس میں آپ کے پلیٹ فارم سے ایک بھی بات کرنا چاہوں گی، سیوک ایجوکیشن اس ٹائم بہت ضرورت ہے. ٹرو، شدید ضرورت ہے، کیونکہ میرے پاس پنجاب یونیورسٹی میں جب ایک بچہ آ رہا ہے تو وہ 19 سال کی یا 18 سال کی عمر میں آ رہا ہے، تو اس کو جو بیسک مینرز ہیں یا بیسک ایٹیکیٹس جو اسے اسکول یا کالج لیول پہ سیکھ کے آنے تھے وہ بھی اکثر نہیں ان کو پتہ ہوتے. سو مجھے لگتا ہے جو پرائمری ایجوکیشن کے اندر آپ سیوک ایجوکیشن کسی طرح ڈال دیں ایز اے کریکولم، اس کے اندر انکارپوریٹ کر دیں تو کسی حد تک بہت سے مسائل سالو بھی ہو سکتے ہیں. اس میں گھر کا ماحول بھی تو بہت میٹر کرتا ہے کہ جو چھوٹی عمر میں بچہ ماں باپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے کرتے ہوئے، اگر ماں باپ ہی بہانہ بنا رہے ہیں کہ فلاں دروازے پہ ہے بتا دو امی نہیں ہے گھر پہ، ابو نہیں ہے، وہ کہنے کو تو چھوٹا سا بہانہ ہے، لیکن بچہ کس طریقے سے اس کو گراسپ کر رہا ہے وہ کل کو بہانہ بناتے بناتے جھوٹ اللہ نہ کرے بولنے کی حد تک اور خطرناک حد تک پہنچ جائے. یہ چیزیں بھی تو مانیٹر کرنا. میں سمجھتی ہوں کہ جو لرننگ ایج جو ہماری اسٹارٹ بچوں کی نرسری پریپ سے ہوتی ہے نا، اس میں پہلے 2-3 سال میں بچہ اپنے گھر کے اسکول سے بہت کچھ سیکھ جو وہ وہ 3 سال پہلے جو کتابیں پڑھ رہا ہے اسے صرف 20% وہ سیکھ رہا ہے. بالکل صحیح. جو وہ اپنے ارد گرد دیکھ رہا ہے، جو پریکٹیکل لائف اپنے پیرنٹس کی دیکھ رہا ہے، اپنے ٹیچر کی دیکھ رہا ہے، وہ 70% سے 80% تک وہ اس کی زندگی میں شامل ہو چکی ہیں. بالکل. اور جب ارلی چائلڈہڈ ہے جیسے 0 سے 7 ایئرس کی ایج ہے، اس میں بھی بچہ اپنی پرسنالٹی کو تقریباً 70% جو ہے بنا چکا ہوتا ہے کمپلیٹ. تو یہی خواتین حضرات آپ سوری دیکھیں میں بات کاٹ رہی ہوں لیکن میں ایڈ کرنا چاہوں گی، لیکن اس جگہ پہ ہمیں یہ مان لینا چاہیے کہ پاکستان میں 70% ایسی مائیں ہیں جو شاید اس طرح آئیڈیل انوائرمنٹ گھر میں نہ بنا سکیں. تو وہاں پر ہم استادوں کا یہ رول بنتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی حد تک اس کمی کو دور کر سکیں اور کرنا بھی چاہیے اور بچوں کو انسپائر کر سکیں. خواتین حضرات آج اگین بتاتے ہوئے کہ پوری دنیا میں اساتذہ کا یعنی ٹیچرز کا دن بنایا جا رہا ہے بہت احترام اور عقیدت اور مان کے ساتھ اور محبت اپنائیت کے ساتھ، اور ہم اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے سر تھینک یو سو مچ. مجھے لگتا تھا کہ مجھے ہی ٹائٹل ملا ہے لیکن آپ اور میں برابر ہی ہیں، لیکن آپ بہت آگے نکل گئے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور کامیابیاں دے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. پلیجر. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ. میڈم تھینک یو سو مچ. سائرہ جیتی رہے خوش رہے. ماجبین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ایک دفعہ اگر فائنل پریزنٹیشن ماجبین نے جو پریپیئر کیا ہے ہمارے معزز مہمانوں کے لیے یہ بھی دکھا دیجئے. ہو گیا سارا معاملہ پورا؟ جی بالکل بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ. امیزنگ پریزنٹیشن. ایک کلیپ شیف ماجبین کے لیے بھی ہو جائے. اور یہ بھی جس طریقے سے سکھاتی ہیں شفقت کے ساتھ اور اپنائیت کے ساتھ. تھینک یو سو مچ. خواتین و حضرات ہم خراج تحسین ان تمام ٹیچرز کو پیش کرتے ہوئے کہ جنہوں نے میری آپ کی شخصیت کو نکھارنے میں بنانے میں ایک اہم کردار ادا کیا ہے، ہم آپ کے احسان مند ہیں، شکر گزار ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی رہی، انشاءاللہ زندگی رہی اور میرے رب کی رضا ہوئی تو کل آپ سے ملاقات لائیو پروگرامنگ میں ہوگی. اللہ تعالیٰ کا اٹھتے بیٹھتے ہر لمحہ ہر گھڑی ہر نعمت کے لیے شکر ادا کیجئے کیونکہ میرے رب کو شکر گزاری پسند ہے. ہماری طرف سے خدا حافظ. لیکن جانے سے پہلے سائرہ کی سلیکشن گانوں کی اتنی عمدہ ہے کہ مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں. سائرہ پھر آ جائیں، کیا پیش کرنے والی ہیں؟ یہ اب میں نے بتانا نہیں، آپ سن کے ہی سرپرائز ہے ہماری طرف سے. خدا حافظ. اوور ٹو سائرہ.